अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। अभी मैं सीज़न 2 का पार्ट नंबर 1 स्टार्ट करने लगी हूँ। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले, नावल स्टार्ट करने से पहले मैं उसका थोड़ा सा इंट्रो बता देती हूँ। ये नावल फोर्स मैरिज बेस्ड है, टीचर स्टूडेंट बेस्ड है, आर्मी बेस्ड है, पुलिस ऑफिसर बेस्ड है, किडनैपिंग बेस्ड है, मोस्ट रोमांटिक नावल है और रोड हीरो बेस्ड है। तो अगर आपको ये वाला नावल पसंद आए तो मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए आइए अब हम इसके पार्ट नंबर 1 की तरफ बढ़ते हैं। वीडियो अगर अच्छी लगी है तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। अमेरिका की सुनहरी शाम के सुनहरी साय सलाड महल पर पड़ने से घबरा रहे थे। आज फिर जैसे उस पर वहशत का दौरा पड़ा था। कमरे की हर चीज तहस नहस थी। नीली सर्द आंखें खतरनाक हद तक सुरह लाल अंगारा थे। सुरह और नाबिल अब एक दूसरे में सहती से बिछे हुए थे, ऐसे कि सफेद गर्दन की नीली रंगे बिल्कुल वाजिया हो रहे थे। अलग अलग ममालिक से लाई गई छोटी बड़ी महंगी से महंगी चीज वो उठाकर जुनूनियत से मिरर और दीवार पर मार रहा था, जो बिखर कर टुकड़ों में तकसीम होकर अपनी नाकदरी पर रो रहे थे। अगर उन्हें चीजों की रकम किसी गरीब को दी जाए तो शायद वो खुद को गरीब ना कहलाता। पूरा कमरा कांच के टुकड़े से बड़ा हुआ था। कमरे में बिखरे हुए टूटे हुए कीमती परफ्यूम्स की खुशबू विंडो से निकलकर पूरे महल में बिखर कर छाए हमेशा के वहशत को हमेशा में समेट लेती थी। पीछे बने हुए बड़े से गार्डन में जहाँ पे दुनिया का हर फूल, जो आम लोगों ने तो उसके होने का सोचा भी नहीं होगा, मगर अमीर आदमी भी उसका हकदार बनने का ख्वाब देखना अपने बस की बात नहीं समझता था। मुख्तलिफ कंट्रीज के हसीन मगर खुशबू की पहुंच से दूर वो गुलाब आज भी हमेशा की तरह फिजा में फैली हुई बेबस खुशबू को अपने तरफ से इल्तिजा करते वापस बुलाने के लिए हवा की मदद से यहाँ वहाँ घूमने लगे। पर उनके चेहरे पर फैली मायूसी थी कि अपने मालिक की वजह से ये खुशबू फिर उनकी पहुंच से दूर हो जाएगी और वो हमेशा की तरह सब फीके रह जाएंगे। कभी किसी का मोहब्बत पर लम्स महसूस नहीं कर सकेंगे और ना ही खुद में खुशबू बसात पाएंगे। बाहर लॉन्च में खड़े मुलाजम उसकी दर्द पड़ी धार और कमरे की टूट फूट की हवा पर थर थर कांप रहे थे और अपनी मुकामी जबान में बोलते खुदा से पन्ना मांग रहे थे। यहाँ का जरा जरा भी उसके गुस्से से खौफजदा रहता था। उन्हें पता था अगर उनका साफ थोड़ा भी बिगड़ा तो उनकी शामत आ जाती थी। वैसे ये दौरे तो उसे महीने में 2 या 3 बार ही पड़ते थे, पर उसका बिगड़ा हुआ मूड हमेशा सवा न्याज पर रहता था। वो पूरे हाल माँ खूबसूरत कमरे का नक्शा बिगाड़ कर गहरा सांस लेता, सिगरेट सुलगाता, सोफे पर बैठ गया था और नीली सुरह आंखें मूंद कर सर उसकी पूंछ से लगा दिया था और खुद को रिलैक्स करने के लिए। नसरीन बेगम और फयाज साहब को उसने अपनी 20 साल की उम्र में ही पाकिस्तान भेज दिया था। वो जाने के लिए राजी तो ना थे, पर उसकी जिद और गुस्से से मजबूर होकर चले गए। उसके बाद भी उन्होंने काफी आने के लिए मिन्नत की थी, पर उसने साथी से मना कर दिया था और पीछे उसने सारा कारोबार अकेले संभाला, बल्कि उसे बुलंदी पर लेकर गया और अब कई मरतबा वो बिजनेस ऑफ द ईयर का अवार्ड जीत चुका था। पैसा उसके पास बहते दरिया की तरह था कि फजूल में भी बहाता रहे तभी उसके पास कमी न आए। हजारों कनाल पर फैला उसका सफेद मार्बल से बना हुआ महल कीमती फर्नीचर से सजा, जिसमें छोटी से छोटी भी चीज अपनी कीमत की मोह बोलती सबूत थी। हाल में लगा खूबसूरत सा फानूस जिसमें निकलती सुनहरी रोशनी हर कोने को जगमगा रही थी। सफेद पर्दे लगे उसकी खूबसूरती को मजीद नुमाया कर दे। 1000 एकड़ पर फैला हुआ लॉन जिसकी रखवाली के लिए कई माली मौजूद थे, किचन के लिए अलग शेफ और सफाई के लिए अलग मुलाजम। इन सब अफराद के होते हुए भी एक अलग सी वहशत होती थी। आवाजें आना कम हुई तो सब यहाँ पर वहाँ बिखर कर अपने कामों में उलझ गए। सबके चेहरे पर अपने बॉस के लिए तरस रहम था और दुआ थी कि ऐसी एंजल आए कि उसकी सारी वहशत, अकेलेपन और मायूसी समेट ले। और अब रूम की सफाई करने वाला मुलाजिम खरे साहब की रहम बई नजरों का मड़का था। सिगरेट पर सिगरेट पीता, पूरे कमरे को उसकी बू से नहा दिया था। परफ्यूम, सिगरेट की बू मिलकर एक अलग ही फिजा पैदा कर दी। सिगरेट का आखिरी कश लेकर ऐशे में मसला वापस सोफे की पूछ से सर ढकाकर आंखें मूंद गया। उसकी खून हवा नीली आंखों में आज के दिन का वाकया घूमने लगा। जब उसने बड़ा प्रोजेक्ट जीता था तो उसके मुखालिफ ने जलन और हसद में उसे बास्टर्ड बोला था। उसके अंदर इस लफ्ज से तो जैसे तूफान सा उठा था और वहीं पर उसने बगैर मीडिया का लिहाज किए हुए उस शख्स का नक्शा ही बिगाड़ दिया था। अगर आज उसका मैनेजर और बाकी लोग उसे ना संभालते तो शायद वो उसका खून काट चुका होता। हालत उसकी पहले से भी बेकार चुका था। हर चीज वो हासिल कर चुका था। उसे लगा पैसा ऐसा नशा है जो हर गम बुला देता है, तो उसने दिन रात उसके पीछे भागा। जब वो भी कुछ ना कर सका तो उसने क्लब में जाना और ड्रिंक करना शुरू कर दी। तभी उसके अंदर बैठा वैशी उसे खुद की हकीकत बुलाने नहीं दिया था। इस दाग को उसने सबके सामने तो साबित कर दिया था कि वो एक जायज कमील मल्क का बच्चा है, पर खुद को इस नकली सबूतों और गुनाहों से ना भिला सका। उसके अंदर बैठा वैशी सलार उसे हर खुशहाल फैमिली को तबाह करना चाहता था और उसे हर दम बेसुकूनी के अल्लाह में लटकाए बैठा रहता था। और शायद ये तस्लीम पे कर चुका था कि उसको कभी सुकून नसीब नहीं होगा। वो कभी जान ही नहीं पाया कि सुकून, खुशी और प्यार, मोहब्बत क्या है।
वो तो आज तक सिर्फ तड़पाना जानता था, खुद बेसुकून होना और दूसरों को खौफजदा करना, यही उसकी जिंदगी थी। वो अपनी सोच में था। जब दरवाजा नाक हुआ और साथ ही उसकी सुरख आंखें खुली, वो तैश के आलम में दारा। कम दोनों ने अपना हल्क तार किया था। अगर लेट आते तब भी जुल्म, अगर जल्द आए तब भी यही हाल। दोनों बौखलाए घबराए भी अंदर दाल हुए और रूम की हालत देखी जो वैसी ही थी जैसी सोची थी। अब उनका सिर्फ फैले हुए कांच उठाने का काम था। कम इन, वो फिर से सख्त लहजे में बोला, जिस पर वो दोनों सर झुकाए फक चेहरे के उसके सामने आते। सिला ने नजरें दोनों पर गाड़ी और उनका फक चेहरे को देखते हुए तैश ही उठा और उन्हें संभलने का मौका दिए बगैर एक को जोरदार थप्पड़ मारा, जिससे वो नीचे कलीन पर जा गिरा। इस मुलाजम की सुरह हथेलियां देखकर दूसरा गिड़गिड़ाता माफी मांगता दूर हुआ था। सॉरी सर, हमें माफ कर दे, हमसे गलती होगी, आइंदा ऐसा नहीं होगा। वो रोता दूसरे मुलाजिम की हथेली में चुभे कांच के टुकड़े देखता हुआ गिड़गिड़ा रहा था। जब वो उसके हाथ पर कहका लगाता, उसके कॉलर से पकड़कर घसीटता और एक जोरदार मुक्का उसके मुंह पर मारता, जिस पर उसकी चीख पूरे लॉन्च में गूंजी और सबकी नम आंखें हो गए थे। ये सजा है तुम्हारे मेरे सामने मुंह खोलने की, वो उसे ठोकर मारता हुआ दारा। वो उसके पेट में लात मारने ही वाला था जब मोबाइल चीखने लगा और वो दोनों खिसक कर दूर हुए। सलाह ने अपनी गुस्से भरी नजरों से मोबाइल को घूर कर देखा तो उसके मैनेजर की कॉल थी। 2 मिनट, मुझे ये साफ चाहिए और दूसरे सेकंड में अपनी शक्ल दफा कर जाना, ओके? उनको हुक्म देते वो ओके करके कड़क लहजे में बोला था, बोलो। जिस पर मैनेजर घबराकर जल्दी से माजर करते हड़बड़ाई आवाज में बोला, सर वो डेमनस गेम ओवर। उसने घबराकर उसकी आवाज पर कहा, वो कहता वो मोबाइल बंद कर गया था और मैनेजर ने सूखा सांस लिया। रुमाल निकालकर उसने पसीना साफ करने लगा। अब रिलैक्सा दीवार पर लगी बड़ी सी LCD में आज की हंगामी सूरत देखा था, जहाँ पर मशहूर बिजनेस टाइकून डेमनस सलाड मलक द किंग ऑफ द बिजनेस वर्ल्ड से अपनी हार तस्लीम करने पर उसे उलझ पड़ा और गुस्से से वहां से निकलने की सूरत में खतरनाक एक्सीडेंट का शिकार हो गया था। न्यूज के साथ ही सलाड का कहका गूंजा, हा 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 हा, और वो दोनों मुलाजिम उसकी नफसियाती हालत को देखकर कमरे से निकले अपनी जख्मी हालत में। वो थका हारा मलक विला में कदम रखता हुआ अंदर दाखिल हुआ था तो सामने ही लॉन्च में दराब न्यूज देखते मशाल से किसी बात पर तबसरा कर रहे थे। पर सलाड का नाम सुनकर वह समझ गया था, जरूर उसकी हमेशा की तरह न्यूज में होती हुई आज सलाड मलक ने ये किया, आज सलाड मलक ने वो किया कि चर्च हो गई। वो सर झटकता हुआ कैप उतारकर हाथ में पकड़ता हुआ अंदर आया तो मुलाजिम के इस्लाम पर दराब की नजरें उसकी तरफ उठी और चेहरे पर शफकत भरी मुस्कुराहट फैली, जिसे देखकर शेरोज को भी थकन के बावजूद मुस्कुराहट आ गया मेरा शेर। वो कहता वो उसे पास बैठने का इशारा करने लगा, जिस पर वह सर को हम देता बैठ गया। लगता है आज ASP साहब बहुत ही थके हुए हैं, मिशानी से देखते हुए प्यार से जड़ा, जिस पर वो मुस्कुराता हुआ अपनी कैप उसे पहनाता हुआ बोला, बहुत। और गले में बाजू डालकर उसके माथे पर अपने लब रखे। दाराब घूर को उसको देखने लगा, जिस पर वो कहका लगा कर उठा, पापा आ बिना बेटा, मैं कुछ नहीं, सिर्फ मेरी जान को मेरे सामने ना बोसा दिया करो, ये सिर्फ मेरा हक है। वो अपने लफ्जों से जलसी दिखाने लगा, कुछ तो शर्म करें, जवान बच्चे के सामने ऐसे अल्फाज इस्तेमाल करते हैं। वो शेरोज का हंसता देखकर शर्मिंदा होती दाराब से बोले, तो क्या हुआ, हम तो अपने पोता पोती के सामने भी ऐसे ही अल्फाज इस्तेमाल करेंगे। उसकी बात पर जहाँ शेरोज का जोरदार कहका गूंजा, वहीं पर मिशाल सुरस हो गई थी और इस सब से दोराब महसूस होने लगा था। तुम क्यों हंस रही हो? वो शेरोज के कान से पकड़ती सहती से बोले, सॉरी यार, मेरा क्या कसूर, अब आपका सरताज ही ऐसा है। वह डरने की एक्टिंग करके शरारत से बोला, बाप सरताज पहले ऐसा नहीं था, तुम्हारी मम्मी ने उसे अपने सरताज को ऐसा बना दिया। दराबी मजा लेता मस्जिद गोया हुआ जब मिशाल झंझला हुई, अब तुम दोनों चुप हो गए या मैं उठाऊं डंडा? उसके धमकी पर वो दोनों अब अपने मुंह पर हाथ रखकर चुप होने की भरपूर कोशिश करने लगे, पर दाराब की पुरशोक नजर महसूस करती गुस्से से शेरोज से बोले, तुम छोड़ो उसे, मेरी बात सुनो। जी माँ, आप छोड़े उसे, मुझसे बात करें। वो दराब की आंख दबा कर मिशाल की जाना मतवज्जो हुआ। मैं कह रही थी इस एतवार को परिया यहाँ पर आ रही है तो उसे पिक करने तुम जाना। परिया का नाम सुनकर शेरोज का अच्छा खासा मूड खराब हो गया। मैं माजरत जाता हूँ मम्मा, पर इसलिए मुझे केस के सिलसिले में शहर से बाहर जाना है। वो कहता हुआ दिल में माँ से झूठ बोलने पर खुद को कोसा दराब की नजरों से बचने के लिए पानी का गिलास लबू से लगा गया। क्या तुम्हारे पास एक दिन भी अपना नहीं होता? दराब को उसका यूं इनकार करना जरा भी पसंद आया, तभी कुछ नापसंदगी से बोला, जिस पर शेरोज शर्मिंदा हो गया। आई एम सॉरी डैड। वह सर झुकाए अपनी गलती तस्लीम करता हुआ बोला, मैं कोशिश करूंगा। वह जवाब देता हुआ मिजाज के मुस्कुराए हुए चेहरे को देखता स्माइल पास करता ऊपर अपने रूम की तरफ जाने लगा। दिल में तो वह प्रिया को कोस रहा था जिसने पैदा होते उसके गले में फंदा डाल दिया था। वो दूर होकर भी हर बात में
اٹکے نوالی کی طرح گلے میں پھنسی رہی تھی. ایک بار آنے دو یہاں, چھوڑوں گا تو نہیں میں تمہیں, جس طرح مجھے ہر بات پر جھوٹ بلواتی ہو. بس کیا کرو, اس مینڈکی سے کون جیتے. اوف. وہ کوفہ سے سوتا ہوا سینہ طے کرتا ہوا اپنے روم کی طرف جانے لگا. وہ کمرے میں جہاں سے وہ چکر لگاتا اپنا غصہ کم کرنے کی کوشش میں تھا, پر آج جو حیا نے حرکت کی تھی وہ سوتے اس کے رگوں میں خون لاوا بن کر ابل رہا تھا. سوری مصطفیٰ بھائی, میں نہیں گئی تھی, مجھے لیلا فردوس زبردستی ساتھ لے کر گئے تھے. حیا اسے غصے میں یہاں وہاں چکر لگاتا دیکھ کر شرمندہ اور گھبرائی ہوئی رونی آواز میں بتانے لگے. وہ کب سے اسے اپنے روم میں لا کر ایسی مسلسل اپنا غصہ ٹھنڈا کر رہا تھا, اور حیا کبھی اسے دیتی کبھی اپنے ناہن کتانے لگتی. اتنی دیر خاموشی کے بعد بھی وہ کچھ نہ بولا تو اس کی خاموشی سے جھنجھلا کر ڈرتی خود بھی بولنے کی کوشش کرتی اسے دیکھنے لگے. کیا تم بچی تھی جو وہ تمہیں اپنی گود میں اٹھا کر لے کر گئی؟ وہ اپنی گرے آنکھیں اس کے کالی بڑی جھیل سی جیسی آنکھوں میں گھارتا ہوا غصے سے بولا, جس پر وہ اس کی غصے بڑی ہوئی آنکھوں میں دیکھتی ہوئی یک دم پیچھے کو ہوئی تھی. وہ دوپہر کو اپنے کلائنٹ سے میٹنگ کے بعد جب واپس آ رہا تھا تو اس کا گزرنا سیمینار ہال سے ہوا, اور اس کی نظریں ایسے ہی سیمینار ہال کی طرف اٹھی تو شوق کے انداز میں پیر بریک پر لگا اور ماتھے پر ہزار کے تعداد میں بل پڑے. سامنے ہی حیا اپنے جونی کے دوستوں کے ساتھ ہی سیمینار ہال کی طرف جا رہی تھی, اور مصطفیٰ کو تو پہلے تو یقین نہیں ہوا تو اس نے اپنی موبائل نکال کر جب اسے کال کی پھر ایسے ہی پوچھ بیٹھا تم اس وقت کہاں ہو, اور وہ دور سے ہی اس کا گھبرایا ہڑبڑانا اور اپنے دوستوں کو چپ کہنا دیکھ رہا تھا. حیا نے کال پہ کی, اس کے پوچھنے پر بولے سے انداز میں بولی کہ مصطفیٰ میری کلاس کا ٹائم ہو گیا اور مجھے دیر ہو رہی ہے. وہ کہتی جلدی سے کال کاٹ کر گہرا سانس لینے لگی اور پھر اندر کو جانے ہی والی تھی جب پیچھے سے کرخت آواز اس کے پاؤں ساغت کر گئے. کیا آج کی تمہاری کلاس یہاں پر ہو رہی ہے؟ مصطفیٰ کو ایک تو غصہ اور دوسرا اس کا جھوٹ بولنا پسند نہیں تھا. جب بھی کوئی بات آتی تو بچنے کے لیے ہمیشہ جھوٹ کا سہارا لیتی. ہاں وہ پیچھے ہی آنکھ کے نیچے ہڑبڑا کر بولی. اس کے دونوں دوست مصطفیٰ کے ماتھے پر بال لے کر آہستہ سے وہاں سے واک آؤٹ کر گئے. مصطفیٰ نے ایک غصے بڑی نظر اس کی پوچھ پر ڈال کر بازو سے پکڑ کر اپنی کار کی طرف آیا, اسے فرنٹ سیٹ پر دھکیلتا خود دوسری طرف آ گیا. اور حیا تب سے چوری چوری اس کے غصے سے سرخ چہرے کو دیکھتی, ناہن کو کترتی. یہ اس کی عادت تھی جو ہزاروں بار ڈانٹنے واپس نہیں گئی. آگے بچنے کا سوچنے لگے. اللہ جی بس اس بار ولن سے بچا لو, کل پرامس فجر کے ٹائم ڈبل حاضری دوں گی پلیز. وہ ایک آنکھ میچے دعا کرنے لگی اور اپنی سستی کی وجہ سے جو فجر کی نماز نہیں پڑھتی تھی اللہ کو بھی لالچ دینے لگے. اور مصطفیٰ اتنے غصے کے باوجود بھی اس کی دعائیں سمجھتا ہوا گہرا سانس لے کر آ گیا. پتہ نہیں کب سدھرے گی, وہ دل میں بولا. میں بچی نہیں تھی پر انہوں نے مجھے دمکایا تھا, وہ نقلی آنسو بہاتے بولے, جس پر وہ ٹھٹکا. کیسا دمکانا؟ مصطفیٰ کو پریشانی ہونے لگی. پتہ نہیں کون سی بات پر دمکایا, کہیں پھر سے کسی کا بیڑا غرق تو نہیں کیا چنی میں. ایسا ہفتے میں ایک دو بار ضرور ہوتا تھا جس کی وجہ سے سفیان یا مصطفیٰ کو حاضری دینی پڑتی تھی پرنسپل کے سامنے, اور انہیں یقین دلانا پڑتا تھا کہ آگے وہ کسی سے نہیں لڑے گی. ایسی بات پر وہ پرنسپل کو کہہ دیتی کہ سوری میری غلطی نہیں تھی, وہ خود بیچ میں آئی, میں تو دوسری سے لڑ رہی تھی. آگے بھی بولتے جب مصطفیٰ کی آنکھوں کو دیکھ کر سر جھکائے دانت پیسنے لگے. وہ میری دوست کہہ رہی تھی کہ تمہارا کزن کتنا ڈیشنگ ہینڈسم ہے, اور بولی ہائے اس کی گرے آنکھیں. اوپر سے سیل نمبر مانگنے لگی آپ کا, اور میں آپ کا سیل نمبر دوں اسے. اسی بات پر تھوڑی سی بات کر دی جس پر وہ رو دے, پر حیا سے سیکھے اپنے مکوں کو تھوڑی سی بات کرنے میں تبدیل کرنے لگی. پر مصطفیٰ اس کی تھوڑی سی بات سمجھ گیا تھا اور اپنی گرے آنکھوں سے اسے گھورنے لگا. اب اس میں میری کیا غلطی تھی آپ یہ بتائیں. کوئی ہمارے سامنے ہمارے گھر کے مردوں کا نمبر مانگے تو کیا ہم چوڑیاں پہن کے بیٹھے رہیں؟ اور تو اور وہ آپ کا نمبر مانگے تھے, دیکھو تو صحیح اس کی گستاخی. آپ ہوتے تو آپ بھی بہت ہی غصہ ہوتا تھا. یہ تو میں تھی جو تھوڑی سی بات کر کے چپ ہو گئی. پہلے وہ ڈرتے ڈرتے بولی اور پھر شروع ہو گئی تو وہ روانی سے کہتی, ایک ہاتھ جس کی سفید کلائی میں بلیک چنیاں اس کے حسن کو مزید نکھار تھی, نچا کر بتانے لگی, اور مکمل طور پر اسے نظر انداز کرتے ہوئے ایپل کو اٹھا کر کھاتی مزید بولی, ورنہ تو ایسا سبق سکھاتی کہ ساری زندگی حیا سفیان کو یاد رہتے. بندریاں نہ ہو تو. مصطفیٰ اس کی اداکاری پر جل اٹھا. اسے پتا تھا یہ سب اسے سیمینار والے ٹاپک سے ہٹانے کے واسطے تھے, کچھ زیادہ نہیں ہوگا. وہ دانت پیس کر اس سے ہاتھ میں موجود ڈائجسٹ لے کر سنجیدگی سے بولا, اور حیا اپنی بیوقوفی پر خود ملامت کرتی سر جھکا گئی. اب یا رب تو ہی ڈلوا سکتا ہے. وہ ڈائجسٹ کے پکڑنے پر فک ہو گئی تھی, ڈر سے نہیں چھپنے کے صدمے سے. وہ اس کے ٹیبل پر ڈائجسٹ رکھنے پر دیکھنے لگی. یہ میری نہیں ہے, مجھے یہ رکھنے کے لیے ملی ہے. وہ گھبراتے بولے. تم یونی سے کیوں نکلی یہ بتاؤ. اس کی بات کو نظر انداز کرتے غصے سے بولا. آپ نے دیکھا تو تھا مووی دیکھنے,
बेसाता उसके मुंह से निकला, तुम्हारा दिमाग ठीक है? नहीं पता तुम्हें कैसे कैसे लोग आते हैं वहाँ? उसके बाल से पकड़कर घुराया। वो कैसे बर्दाश्त कर सकता था कि उसकी तरफ कोई भी गंदी नजर उठाए। और किससे इजाजत ली जाने की? तुम्हें मना किया था ना मूवी देखने से, फिर तुम घर से निकल कर यूं बाहर सरेआम लोगों में मूवी देखने जाती रहो। मुझे मरा हुआ समझा है? जो तुम ऐसा करोगी और मैं देख नहीं सकूंगा। वो शदीद गुस्से में उसका दूसरा बाजू पे अपने मजबूत हाथ में पकड़े चलाया था। हया तो जैसे सांस रोक गई थी और उसकी गुस्से से सुर आंखों में देखकर आंसू बहने लगे। मैं सच्ची कह रही हूँ, मैं नहीं जा रही थी। वो जबरदस्ती सांस लेकर गई। मुस्तफा उसके बहते हुए तस्वीर को देखकर थोड़ा सा नरम पड़ा और एक गहरा सांस लेकर बोला, आज से तुम्हें मैं पिक एंड ड्रॉप करूंगा। वो अपना हुक्म सुनाता उसके बाजू को अपने सख्त पकड़ से जात किया, जिसमें वह मुस्लिम हिचकियां लेती हुई दूर हुए। जाओ यहाँ से। उसे उसकी ये हालत देखी नहीं गई थी, तभी करख्त आवाज में बोला। वो दिल से मुस्कुराई थी, यार अब तुम्हारा शुक्रिया, कुछ तो रहम करके आंसू दे दिए। उसके साथ ही हिचके ले आंखें मसलते उन्हें सुरह करती मोड़ी। वो संडे का प्रिया आ रही है, अब हम साथ जाएंगे जुनी, आप तकलीफ ना करें। वो सुरह आंखें उठाए हुए बोली, क्या मुझे डाइजेस्ट मिल सकती है? आप गुम कर देंगे, मुझे कल लौटानी है। नहीं, जाओ चेहरा वॉश करो और फ्रेश होकर लंच के लिए नीचे आओ जल्दी। शाबाश। और आइंदा ना तुम किसी डाइजेस्ट लाओगी और ना ही टीवी, ना ही कोई शिकायत सुनो, समझी? जी ठीक है। वो एक नजर डाइजेस्ट पर डालकर फर्मा बरदार से स्पा में सालाती रूम से बाहर आती। ये खरूस कभी मुझ पर रहम नहीं करेगा। हाय, कितनी हसीन कहानी बताई थी हिना ने, कैसे लूं डाइजेस्ट। दरवाजे पर नजर डालती नाहन कुतने लगी। अभी वो सोच रही थी जब पीछे हुर के पुकारने की आवाज आई। वो हड़बड़ाती वहां से अपने रूम में भागी। डाइजेस्ट को तो बाद में देख लूंगी, पर मम्मा को तो पता लग गया ना तो 1 घंटा लगेगा बेइज्जती में, और ऊपर से सेमिना है। वो तो अपना सुपर हीरो किसी को नहीं बताएगा, पर शर्म नाम की भी कोई चीज है जो हया सफियान में नहीं पा जाती। खुद ही कहती क्या लगाती वाशरूम में घुसी। मुस्तफा एक अफसोस पर नजर डाइजेस्ट पर डालकर उन्हें भी उठाए बाकी के डेडों में जमा किया। क्या कहता उसे? चाहे जितना भी गुस्सा करने की कोशिश करता, पर उसको सामने पाते कुछ कह ही नहीं पाता था। ऊपर से उसकी नादान एक्टिंग। वो बेचारा कब तक उसके वार से बचता लड़ता रहता खुद से ही, पर चाह कभी उसे अपने शिकंजे से आजाद नहीं कर सका। और कभी कभी खुद की एज और उसकी मासूमियत का मुंह भी देखकर शर्मिंदा हो जाता। दिल भी हारा तो कहाँ, अपने से 13 साल छोटी से वो जो उसे अपना सुपर हीरो समझती थी। और अगर अपने सुपर हीरो के जज्बातों के बाबत जान जाती तो शायद चेहरा देखना भी गवारा ना करती। और इसी से तो मुस्तफा को डर था, कुछ भी हो जाता उसकी नजरों में अपने लिए नफरत बर्दाश्त नहीं कर सकता था, और चाह का भी खुद के अंदर उसके लिए पलते जज्बातों को खत्म नहीं कर सकता था। वो सुबह ही परी से बात कर चुका था और उसे प्रिया का भी पता चला था कि वो यहाँ कराची आ रही है और हया के साथ ही एक यूनि में पढ़ना चाहती है। इस फैसले पर सब राशि से सिवाय सब की मासूम गुड़िया मासूमा के, जिसने सुनते ही रोना धोना शुरू कर दिया था। और फिर शेरोस, मुस्तफा, सफियान, दाराब सबके समझाने पर भी वो चुप नहीं हो रहे थे। अब जाने परिहान क्या करे। वो दोनों के बारे में सोचता हुआ हंस था। मुस्तफा के दोनों ही लाडलियां थी, पर मासूमा की बात ही कुछ और थी। उसका सबंध आंखों से खौफजदा होकर देखना और शर्माए बात करना सब तो दिल में बसी थी अपनी मासूम हरकतों से। वो काफी शर्मीली थी, एक शर्मीली गुड़िया। और परीक्षा ब्लैक बेल्ट मास्टर और शेरोज के दुश्मन दोनों टॉम एंड जेरी थे। हया हुर उसके कमरे में आई और आईने के सामने खड़ी हया को पुकारा, जी मदर माँ। वो मुड़ी, बेटा जल्दी आओ, सब वेट कर रहे हैं। वो कहती वार्डरोब से नीचे पड़े उसके कपड़े उठाकर तरतीब से रखने लगी। हया अब सुधर जाओ, कब तक मैं सिमटती रहूंगी? वो उसके यहाँ वहाँ फैलाव सिमटती हुई बोले, जब तक मेरी शादी नहीं हो जाती। वो हाफ स्लीव शर्ट से नुमाया हुए अपने सफेद बाजू पर लोशन लगाते जहाँ बेचारी को मुस्तफा ने गुस्से में पकड़ा था, लापरवाही से बोले। उसके उल्टे जवाब पर हुर ने गुड़कोस को देखा। अच्छा, फिर उसके बाद? वो उसके बॉक्स तरतीब से रखने लगे जो पहले ही फीके थे। उसके सवाल पर हया ने थोड़ी पर उंगली रखकर सोचने की एक्टिंग की और फिर चाह कर बोले, मेरा शोहर वो करेगा ये सब, आप फिक्र ना करिएगा, मेरे ससुराल के जुल्मात का मैं सब हैंडल कर लूंगी। अब इतनी तो ब्लैक बेल्ट है आपकी बेटी कि मेरे मजाजी खुदा ने थोड़ी भी ऊंच नीच की तो दो मुक्के दूंगी, खुद ही लाइन पर आ जाएगा। और आप सिर्फ देखिएगा, इंशाल्लाह एक ना एक दिन आपकी बेटी आपका नाम जरूर रोशन करेगी, आमीन। वह हुर को अपनी जुबान के जोर से साकत करती हुई हवा के मुक्के चलाती खुद ही आमीन कहती उसके गाल चूम कर गले में दुपट्टा डालती हुई रूम से निकली। ये क्या थे? हुर सिर्फ बोली तो इतना, देखती हूँ आज सफियान को क्या बन गई है, अब अपने शोर को भी मुक्के मारेगी। ये हाल है इस लड़की का। वो उसकी बयानी पर गुस्से से बड़बड़ाती बेचारे मासूम शोहर की क्लास लेने का तय करने लगी, मतलब करे हया और बड़े सफियान।
ڈائننگ ٹیبل پر وہ سفیان کے ساتھ والی چیئر پر بیٹھی کھا کم اور نظر سے مقابلہ بیٹھی مصطفیٰ کے ڈائجسٹ مانگنے کی منت زیادہ کر رہے تھے. یہ ہمیشہ ہوتا تھا اور سب اس سے واقف تھے. سفیان اپنی چینی کی اداکاری پہ مسکراہٹ روکنے لگا تھا. وہ آج آفس سے جلدی آیا تھا اس لیے ابھی سب کے ساتھ ہی لنچ کر رہا تھا. مصطفیٰ کو اپنی طرف متوجہ نہ پا کر وہ شش کرنے لگی جس پر سب کی مسکراہٹ بے ساتا تھی. اس کی شش کرنے پر مصطفیٰ نے تیوری چڑھائی اور گرے آنکھوں میں روب لیے ہوئے آئی برو اچکائے. حیا ہڑبڑا گئی تھی اور سر پلیٹ میں جھکا لیا تو مصطفیٰ بھی اپنے کھانے کی طرف واپس متوجہ ہو گیا. اللہ جی کچھ کرو نا اس ولن کا. بڑبڑائی اور سفیان سن کر ہنس دیا. اس کے سر پر ہاتھ رکھ کر رازداری سے بولا وہ واپس جا رہا ہے آفس. اپنے باپ کی اطلاع پر اس کی بات چیت پھیلی اور مصطفیٰ کو دیکھا جس کی پلیٹ میں نوشین کھانا ڈال رہے تھے اور وہ پہلے ہی اس کے دھمکتے چہرے کو دیکھ کر اس کی خوشی کا مقصد سوچ رہا تھا پر اس کی آنکھوں میں لکھے ہوئے الفاظ سب سمجھ کے اور وہ خاموش سی حور کی طرف دیکھنے لگا. حیا ہڑبڑا کر نفی کرنے لگی تھی. یہ صرف اس کی طرف سے وارننگ تھی اور حیا سمجھ جانے پر خود کو کوسنے لگی کیا ضرورت تھی اس کی طرف دیکھنے کی. اچھی خاصی پاپا کی سب مٹی میں مل گئے پر وہ صاف کر لے گی اپنی محنت کو. یہ سب سوچتے ہوئے اس کے لب مسکرائے. بس روتے نہیں میرا بچہ, میں بات کرتی ہوں تمہارے پاپا سے. پرہیا کہیں نہیں جائے گی, اب رونا بند کرو. آئمہ بیگم اس کے سنہرے بالوں میں انگلیاں چلاتی اس کی ہچکولے لیتے وجود کو دیکھتے ہوئے پیار سے پچکارنے لگے جس پر اس کی گود میں منہ چھپائی روتی معصومہ نفی کرنے لگی. آپ ہی کو جانے دے, میں نے بات کرنے وہ کہتی اور سمڑی کہتی. پاس کڑی پری اور پرہیا کے چہرے پر مسکراہٹ آئی. دیکھو میرا سونا بچہ, میں تمہارے لیے کیا لائی ہوں, املی اور مرچ کی چٹنی اور ساتھ ہی گرم گرم سموسے. اب جلدی سے اسے فنش کرو ورنہ پرہیا دیکھو کیسے دیکھ رہی ہے تمہاری پسندیدہ چٹنی کو. وہ ٹرے ساتھ رہتی اسے لالچ دینے لگے تھے جس پر معصومہ نے اپنی سبز جیل جیسی آنکھیں ایک آنکھ نکال کر پرہیا کو دیکھا تھا جسے دیکھ کر چٹنی کو دیتی منہ پر زبان پھیر لگی. ماما مجھے دیکھ کر منہ میں پانی آ رہا ہے, پلیز دے دے, ویسے بھی میری جانو تو نہیں کھا رہی نا. پرہیا کے طرف ہاتھ پھیلاتے ہوئے معصومہ کو دیتی ملتجی ہوئی جس پر وہ پھر منہ چھپا کر تیز آواز میں روتی بولے سب کو کھانے کی پرہیا, میں اکیلی یونی کیسے جاؤں گی, وہاں سے سب کتنے ڈراتے ہیں مجھے, یہاں بھی کوئی پیار نہیں کرتا مجھ سے, جاؤ نہیں کھانی مجھے چملی. وہ انتہائی دکھ سے اہتمام بولتی. یہ سائتا یونی میں اس کے معصوم خوفزدہ چہرے کو دیکھ کر کافی اسٹوڈنٹس تنگ کرتے تھے اور اچانک ہی اسے ڈراتے تھے جس پر وہ چیختی چلاتی وہاں سے بھاگ جاتی تھی اور سب اس کے پیچھے کہہ لگاتے اس کی حالت پر. کوئی رحم افسوس کرتا تو کوئی بزدل اور پاگل قرار دیتا پر یہ سب پرہیا کی ناموجودگی میں ہوتا تھا. پرہیا اس سے کافی اسٹوڈنٹ دور بھاگتے تھے اور اس کے ہوتے ہوئے کسی کی ہمت نہ ہوتی تھی کہ وہ پرہیا شہریار کی بہن پلس جانو معصومہ شہریار کی طرف دیکھے. معصومہ کی نازک طبیعت, احساس دل, خوبصورتی کے شاہکار اور بزدلی انسانوں کے بیس میں چھپے حیوانوں کی آنکھ میں تھے. اس معصوم کی حیوانوں کی دنیا میں گم کر کے فنا کر دیتے اگر شہریار کا ہنستا اور پرہیا جو کہ اسے ایک بار بھی باہر اکیلے نہیں جانے دیتی تھی ساتھ نہ ہوتا. شہریار کو پہلے ہی جب معصومہ صرف 13 سال کی تھی تب بھی چھپے دشمن اسے کافی اس کے حوالے سے دھمکیاں دے چکے تھے, وہ بھی غلط الفاظ میں, اور اسی وجہ سے اس نے ہر بری نظر سے بچانے کے لیے اپنے سینے میں چھپائی رکھا اور سرد ہوا بھی لگنے نہ دی. پر اسے کیا پتا تھا کہ یہ سب اسے انسانوں کی دنیا سے لے جائے گا. وہ پہلے ہی بچپن سے کافی احساسی پر بڑی ہونے کے ساتھ سب کے لاڈ پیار سے وہ کچھ زیادہ ہی احساس اور بزدل ہو گئے. پہلے تو کسی نے نوٹس نہ لیا پر جب ایک دن پرہیا یونی میں نہیں گئی اور معصومہ کا امپورٹنٹ ٹیسٹ آ تو روتے گر گراتے آخرکار وہ آ ہی گئی یونی. پر وہاں پر ٹیسٹ نہ دینے, دماغی طور پر غیر حاضری اور کونے میں بیٹھنے پر پروفیسر کی سرسکت آواز میں یہ کہنا کہ جب آپ یہاں پر حاضر نہیں ہیں تو کلاس کیوں اٹینڈ کیا. اس پر معصومہ نے سب کی نظر خود پر دیکھی اور اس سے ایسا لگا کہ اسے ماریں گے اور اسی ڈر میں رونے لگے. تیز آواز پر جس پر ساری کلاس میں کہہ گئے اٹھے اور ساتھ ہی اس کا دل تیز دھڑکا. پھر وہ نیلی پڑتی دھڑام سے بے ہوش ہو کر نیچے گری. نتیجتاً اس کا سر پھٹ گیا. کلاس میں سب ہڑبڑا گئے اس کی اچانک حالت پر اور وہ جو سب سے چھپ کر جینا چاہتی تھی. پوری چنی میں اس کے خلاف سرگوشی ہونے لگی اور ان سرگوشیوں میں ایک کم عمر پاگل حسینہ تھے. پوری یونی میں جو بات پھیلی تو اس کی حالت سے سب واقف ہو گئے. شہریار کو کال کر کے بتایا تو وہ پاگلوں کی طرح یونی پہنچا جہاں پر ڈاکٹر اسے پٹی کاٹ چکا تھا اور وہ کامتی سمٹتی بیٹھی رو رہی تھی. شہریار کو دیکھ کر پاگتی اس کے سینے میں چھپنے لگی اور باپ کی چھاؤں میں وہ ٹھر ٹھر کامتی ہوئی روتی شہریار کو پروفیسر کی جانب اشارہ کرنے لگی. پروفیسر اور پرنسپل ہڑبڑا کر گھبرائے ہوئے تھے. شہریار آتے ہی پروفیسر پر دارا جس پر وہ گھبراتے ہوئے ساری حقیقت بتانے لگا اور ساتھ ہی معصومہ کو کسی اچھے سائیکیٹرسٹ کا بھی مشورہ دیا جو شہریار کا دماغ سن کر گیا اور وہ کافی بگڑ گیا. اس کی نظر میں معصومہ ایک بیمار تھی دماغی طور پر.
प्रिंसिपल शहरिया से मदद करते साथ ही मासूमा को कुछ दिन आराम का भी कहा, जिस पर वो खामोश परेशान सा उसे घर ले आया। और वो कुछ दिन रेस्ट करने के बाद जब वो ठीक हुई तो पूछा गया कि क्यों वो इतना डर गई थी, किस वजह से। तो मासूमा रोते हुए शहरिया के सीने में छुप गई और बोली, मुझे नहीं पढ़ना, बाहर से मुझे डराते हैं और यूनी में भी प्रोफेसर मारता है, रात को भी हवा में वो शिशी वाला बहुत डराता है। उसकी हालत और बयानी शहरिया के दिमागी दबाव का सबब बन गई। अगर कोई होता उसके घर में तो उसे और गार्ड्स को कैसे पता न लगता। हर तरफ सख्त सिक्योरिटी थी, किसी का घर में दाल होना नामुनासिब था। ये तो तय था कि ये सब उसके वहम थे। मासूमा की जिंदगी उसके साथ कुछ ज्यादा ही मुश्किल तरीन लगने लगी थी। परी और आयमा बेगम का भी यही हाल था। परी से तो अपनी मासूम बच्ची का हाल भी नहीं देखा जा रहा था। वो रोती शहरियार से मिन्नतें कर रही थी कि कुछ करो, मेरी बच्ची क्यों इतना डरती है। और वो बेचारा इंतहाई परेशानी में जकड़ा रहा था। आखिरकार वो थक खाकर उसे साइकियाट्रिस्ट के पास लेकर गया और वहां पर जाकर साइकियाट्रिस्ट की बयानी पर उसने एक फैसला लिया कि प्रिया बचपन से ही बहादुर एक मजबूत लड़की है, उसे डरना नहीं डराना सीखा है। बचपन से उसे मार्शल आर्ट्स का शौक था और शायरी के स्पोर्ट पर आज वो ब्लैक बेल्ट होल्डर अवार्ड जीत चुके थे और अपने थोड़े से मुक्के नीचे हया को भी सिखा चुकी थी। और आजकल जुनी में बेचारी मासूम लड़कियों के मुंह नाक सुजाकर आ जाती थी और मुस्तफा के गले में नवाले की तरह अपनी हरकतों से अटकी हुई थी। ये फैसला शारिया का था कि प्रिया को कराची मलक विला में बेच देने का। वो नहीं चाहता था कि मासूमा सारी जिंदगी मोहताज बनी रहे सहारे की। वो चाहता था वो अपनी जिंदगी की जंग अपने बल पर लड़े, ना कि डरी से हमें कोने में दमकी बैठी। उसने तय किया कि मासूमा को पूरे अपने हसा में रखे, उसकी हर एक्टिविटी को देखेगा और साथ उसकी हिफाजत के लिए अपने किसी लेडी ऑफिसर को एक स्टूडेंट के रूम में भेज देगा जिसका उसे शक ना हो सके और वो अपनी जंग खुद लड़ सके। वो बहुत ही प्यारी थी, उसे बेइंतहा एक मासूम गुड़िया थी, उसकी दुनिया से खौफजदा। उसके गुस्से से चिमली खाने पर सबने अपनी मुस्कुराहट का गला घोंटा। तुम चुप करो प्रिया, मेरी बच्ची के खाने पर आंख ना लगाओ, पहले ही वो कमजोर थी। आयमा बेगम ने मासूमा के बात संवारते प्रिया को झड़का। देख रही हैं अल्लाह जी इंसाफ, मैं नजर लगा रही हूँ। वे एक आंख से मासूमा को देती दूसरी ऊपर उठाकर रंजिश से गोया हुई। रोना तो मुझे चाहिए, पापा भी उसे प्यार करता है, मम्मा नानो हर कोई। मैं तो जैसे फ्री में पैदा हुई ना, सबको सदाएं लगाऊं कि प्लीज कोई जानू की तरह मुझे भी प्यार करे। वो कुछ मायूस जले दिल और हबकी से बोली थी, जिसको देखकर मासूमा का मध्यम कहका गूंजा और तीनों ने उसको देखा। मासूमा सबको भी तरफ मतवजा देकर दांत जुबान में दबाकर अपनी गलती पर खुद को कोसने लगी और फिर से बढ़ाई हुई आवाज में बोली, नहीं करनी बात, जाए यहाँ से। वो कहती फिर से आंसू बहाने लगी जब इन तीनों का कहका गूंजा और साथ ही बारी आवाज में शायरिया सलाम करता रूम में आया, जिसकी वजह से सब देखकर मुस्कुराए और सलाम का जवाब दिया। परिया सलाम का जवाब देती उसके सीने से लगी और परी मुस्कुरा दी। पापा, आपकी मासूमा प्लस मेरी जानू डार्लिंग हमसे नाराज है और सुबह से टस्से बहा रही है और ना ही कुछ खा रही है। शाहरिया मुस्कुराकर सुनता हुआ प्रिया के साथ अपने लब रखकर मासूमा, जिसने उसकी आवाज पर रोने का धरना शुरू कर दिया था, की तरफ चेयर खसकाकर बैठ के करीब बैठा और उसका सर उठाकर उसके सबस सुरख आंखों में अपनी शफकत पर भी बुरी आंखें गाड़े। मुझे नहीं पढ़ना। वो आंखें मसलते हुए अपने सीने में मुंह छुपा गई थी। अच्छा, तो मेरी जान को नहीं पढ़ना, मतलब आप पापा की बहादुर बेटी नहीं है, ना ही आप पापा को प्यार करती हैं। वो उसके सुनहरी दराज बालों पर दुपट्टा ठीक करता पूछने लगा। मैं प्यार करती हूँ पर अकेली नहीं जाना पापा, प्लीज पापा। वहां पर सब अपनी छोटी बड़ी आंखों से गुड़कर मारते हैं। वो उसके चेहरे को अपने छोटे हाथों के प्याले में लेकर रोते हुए एहतजाज करने लगी। और अब री अभी भी छोड़कर जा रही हैं, मुझे बहुत मारेंगे, मैं घर में पढ़ूंगी, बॉक्स तो बहुत है ना हमारे पास, पर मुझे बाहर नहीं जाना। परी से तो मैं अपनी बेटी की हालत देखी नहीं गई थी। आंसू का गालों पर आ गिरे, जिन्हें साफ करती आयमा बेगम के कमरे से निकलते चले गए। शहरिया से उसके पुष्प को देखता अफसोस करने लगा। आयमा बेगम भी अपनी मासूम जान से अजीज पोती की हालत पर नम होती हुई आंखें साफ करने लगे। अलबत्ता प्रिया अपने बाप की अंदरूनी हालत देखकर समझकर उसके हाथ पर अपना हाथ रखती उसकी हिम्मत देने लगी, जिस पर वो मुस्कुराया। अच्छा, ये बताओ आप दोनों में से मेरा बहादुर बेटा कौन है? शहरिया उसके दोनों हाथ जो उसके गाल पर रखे हुए थे अपने हाथ में लेकर पूछने लगा। मासूमा ने यकदम अपनी सबस आंखें घुमाई और शहरिया के साथ खड़ी प्रिया को देखने लगी, बल्कि उसके लबों को देखने लगी कि अल्फाज कब निकलते हैं। और प्रिया मासूमी चैक का बोलने ही वाली थी जबकि वो एकदम बोली, मैं। और शहरी जो कि प्रिया को देख रहा था, मासूमा ने उसकी आंखों के सर पर हाथ रखकर उसकी नजरें अपनी तरफ करने लगी, जिन्हें देखकर तीनों अपनी मुस्कुराहट लबों पर छुपा गया। पापा, हम हैं ना आपकी ब्रेव प्रिंसेस। वो एक नजर प्रिया को देखकर जो उसकी ऐसे करने पर उदास हो गई थी, फिर शायरिया की बुरी आंखों में अपने सबस आंखें डाले उम्मीद से पूछने लगे।
पापा ये कैसा ब्रेव हुई, ये तो सिर्फ यूनी जाने पे ही डरती है। मैं तो बहुत ही ब्रेव हूँ। जब जानू कॉलेज नहीं जाती थी तो मैं अकेली जाती थी। ये तो जानू को भी याद होगा। वो कुछ जताती सुनहरी आंखें पटपटाती बोली, जिस पर मासूमा की आंखें बढ़ आई थी। तो फिर मैं भी तो गई थी ना उस दिन। वो नजरें झुकाई हुई बोली, अगर प्रिया अब कुछ भी बोलती तो शायद उसे कुछ हो ही जाता, क्योंकि उसका रंग फीका पड़ गया था। तुम चुप करो प्रिया, मेरी पोती बहुत बहादुर है। आयमा बेगम ने मुस्लिम गुस्से से प्रिया को देखा। आयमा बेगम के बापा मुसम्मा की सफेद रंगत में फिर से गुलाबियां खिलने लगी और तब तो वो ओश मार कर चुप गई जब शहरियार बोला, आप ठीक कहती हैं मम्मा, मेरी मुसम्मा बहुत बहादुर है। वो हर बात अपने पापा की मानती है ना ब्रेव गर्ल। उसके सापा बोसा देखा लाड़ से बोला, जिसके सीने पर मुझ पाए जोरों शोर से सपा में हिला गए। उसके जवाब पर सबने शुक्र अदा किया और प्रिया ने मुस्कुराती हुई आयमा बेगम को शरारत से आंख दबाई। उसकी हालत पर वो सिर पटाकर गुस्सा हुई। हाय हाय शहरियार, तुम अपनी इस बेटी को समझाओ, कैसी कैसी हरकतें करती है। कुछ ज्यादा ही आजाद माहौल की नहीं हो गई। अब भी अपनी बुरी नानी को भी आंखें मार रही है। उसकी बात पर प्रिया का कहका लगा और आयमा बेगम देखती फिर रहे थे। मैं तो कह रही हूँ, छड़ाओ उसकी पढ़ाई को, कुछ घर के काम ही सीख लो। कल कलां शादी होगी तो क्या वहां पर जाकर यही किचन में मुक्के पकाकर सास ससुर शोहर को खिलाएंगे। ये तो छोड़ो, पहनने ओढ़ने का भी तरीका नहीं है इस लड़की में। आयमा बेगम उसके गले में दुपट्टा देकर हमेशा की तरह बोलते सबको मुस्कुराने पर मजबूर कर गए। री जान, मम्मा क्या कह रही हैं? शहरियार लब दबाकर मुसम्मा के सामने खाना रखते हुए प्रिया से बोला। वही पापा जो मैं बिगड़ गई हूँ, वो कहका लगाती बालों को पीछे झटकती बोली, जिस पर शहरियार घूरा और आयमा बेगम कानों को हाथ लगाया। एक और भी मौसम मिल गया था उसे। देखे हैं अपनी माँ और छोटी बहन के बाल माशाल्लाह कमर से नीचे आते हैं, और एक तुम हो फैशन के नाम पर किसी मनहूस से छोटे बड़े बाल करवा कर सारे बालों का बेड़ा कर काट दिया। वो उसकी पीठ पर स्टाइल से कटे बालों को देखती नापसंदीदगी से बोली, हा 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 नानो, आप भी कमाल करती हैं। वो दोनों हाथ से तालियां बजाते हंसते हुए गोया हुए। ये रोज का था उसे प्रिया का यूं लड़कों की मार्शल आर्ट्स की क्लास लेना और छोटे बाल कटवाना सख्त नागुजारा गुजरता था। और उसकी हरकतें जिन बाबत दिन रात परी या फिर शारिया को टोकती रहती, जिन्हें सुनकर वो प्रिया को जड़ते और छुप कर चढ़वाने के लिए उसे आंख मारती और फिर वो तोबा तोबा करती, शुरू हो जाती और उसे मुसम्मा से कुछ सीखने का कहती। मम्मा, पढ़ना लाजमी है, इंशाल्लाह मेरी दोनों बेटियां पढ़ेंगी, बहुत आगे जाएंगी, है ना ब्रेव गर्ल। तुम जाओगी ना जुने परसों से? कल तो उसे पता था ना प्रिया के जाने पर रोती रहेगी। उसकी पापा खाना खाते मुसम्मा का अचको लगा। वो पूरी तरह से खांसने लगे। शारिया को देती और शारिया हड़बड़ा गया था। उसे पानी पिलाया और आयमा बेगम अल्लाह हैर कहती हुई उसकी पीठ सलाने लगी। तब जाकर वो ठीक हुई थी। तेज खांसी की ज्यादा की वजह से सबस आंखों में आंसू बहने लगे। छोटी सी नाक भी शुरू हो गई थी। शायरी अफसोस करता उसके आंसू साफ कर लेगा। परी जो अभी आई थी बौखला गई थी। क्या हुआ मेरी बच्ची को? उसके पास बैठी हुई चेहरा हाथों में लिए शारियार से पूछने लगी, जब सबसे पहली मुसम्मा ही बोली, कुछ नहीं मम्मा, मैं पापा की ब्रेव गर्ल हूं ना। मैं परसों चुनी जाऊंगी और री आपी से कभी बात नहीं करूंगी। मैं नाराज हूँ और आज मेरे कमरे में भी नहीं आना सोने के। वो घूरती हुई प्रिया से बोलती मुंह फेर गई थी। इतने सीरियस माहौल के बावजूद भी सबके चेहरे पर उसकी अदा और बात से मुस्कुराहट फैल गई थी। शहरियार नहाल हो गया था। मेरा बहादुर बेटा, कहते साथ उसके फूले मुंह को अपनी तरफ किए हुए दोनों आंखों पर बोसा दिया और वह प्रिया को शाख में देती हुई जलाने के लिए खिलखिलाने लगी। सब समझ कर हंस दिए थे। जानो, तुम मेरे साथ ऐसा करोगी? प्रिया कुछ बेयकीनी और इल्तजा से गोया हुए। मतलब ये था कि उसे अपने कमरे अपने साथ रूम में सोने दे, क्योंकि अगर वो अकेली सोती तो चीख उठती रात को डर से, इसलिए प्रिया साथ ही सोते थे। हाँ, वो मुंह उसकी तरफ से मोरे परी की गोद में सर छुपाने लगी, क्योंकि बहन से ऐसे बात करने से उसकी आंखें नमकीन पानी से लबालब हो गए थे। अभी पर हिया कुछ कहती जब शारिया ने उसे आंखों से मना कर दिया था। ये ठीक फैसला था उसका। पर हिया भी समझकर चुप हो गई थी। शहरियार उठकर चेंज करने चला गया था और परी कुछ सोती हुई उसका सर आयमा बेगम की गोद में रहती शहरिया के पीछे है। पर हिया भी ए नजर आंखें मूंदे परी भी अपनी जान से अजीज बहन पर डालकर रूम से निकली। पीछे सबके जाने पर उसने चुपके से आंखें खोली, जिसमें खौफ का गहरा समंदर लहरा रहा था। मुठियां सर्दी से बीची थी। ये वही जानती थी कि जुनी अकेले जाने और रूम में अकेले सोने का फैसला उसने कैसे किया था। कभी जो अकेली सोती थी तो रात में होती सरगोशियां और बालों में सरसराहट उसे लसने और चीखने पर मजबूर कर देते थे, पर होता कोई नहीं था। वो जब प्रिया के साथ या किसी के साथ होती तो सुकून की नींद होती। अब या तो वह नफसियाती मरीज थी या किसी के शिकंजे में कैद मासूम सी गुड़िया। एक आंसू से बस आंखों से बहता गुलाबी रुखसार को छूने लगा था, जिसे उसने अपने छोटे रुई से भी नरम हाथों से रगड़ लिया और अपनी हिचकी को हलक में गूंथती आयमा बेगम से लिपट गई। आयमा बेगम मुस्कुराती हुई शफकत से बोसा देती थपथपाने लगी और वो अकेली सोने की बाबत रात का सोचने लगी, जिसमें 2-3 ही घंटे थे अंधेरे को लिपेटने में
اور ساتھ ہی اس کے جسم میں سرد سی لہریں اٹھ رہے تھے۔ وہ روم میں آئی تو شہریار باتھ روم میں تھا۔ وہ پریشان سے چلتی ہوئی بیڈ پر بیٹھ کر اس کا انتظار کرنے لگی۔ وقت گزرا تو بہت کچھ بدل گیا تھا۔ اس کا اس سے ڈرنا، چھپنا، ہکلانا صرف نہیں بدلا تھا تو وہ تھا اس کا دیوانہ شوہر، جو آج بھی پہلے جیسا ہی تھا، شدت پسند، جو آج بھی اپنی حرکتوں سے اسے بخلانے اور شرمانے پر مجبور کر دیتا تھا۔ زہے نصیب، آج جانم خود موجود ہے، ورنہ تو بڑی ترکیبیں سوچنی پڑتی ہے۔ وہ تولیے سے بال پہنچتا ہوا ڈریسنگ مرر کے سامنے آیا اور اسے پریشان بیٹھا ہوا دیکھ کر شوق ہوا۔ میں بہت پریشان ہوں، میری بیٹی اتنی کمزور دل کیوں ہے؟ وہ پریا جیسی کیوں نہیں؟ پری شہریار کے ساتھ بیٹھنے پر اس کی بات کو نظر انداز کرتے اس کے کاندھے پر سر رکھ کی بھی افسردگی سے بولے، سب ٹھیک ہو جائے گا انشاءاللہ۔ اور جہاں تک بات اس کی نازک طبیعت کی ہے تو اس حساب سے میری گڑیا اپنی ماما پر گئی ہے۔ فرق صرف اتنا ہے کہ میری گڑیا کو غصہ کرنا نہیں آتا، پر اس کی ماما اور میری جانم کو بہت آتا ہے، اور وہ اپنے غصے سے اپنے شوہر کو دیوانہ بنا لیتی ہے، اور خود لڑنے کے بعد رات کو چھپ کر اپنے شوہر کے ماتھے پر پوچھا دیتی ہے۔ بس سمجھ گئی، اس کی ناک میں پہنی ڈائمنڈ نوزپن کو اپنے لبوں سے چھوتے اس کی چھپی حرکتیں فاش کریں گا، اور پری کا دل کیا کہ وہ ڈوب مرے اپنی حرکتوں پر۔ میں کیوں ایسا کروں گی؟ آپ بات بدل رہے ہیں، مجھے آپ کا دوسرا فیصلہ منظور نہیں ہے۔ میرا دل سوچ کر گھبرا جاتا ہے، پلیز کوئی دوسرا طریقہ سوچے اسے خوف کے حساس سے نکالنے کے لیے۔ میں اپنے جگر کے ٹکڑے کو خود سے الگ نہیں کر دیتی۔ وہ اکیلے کمرے میں ہی ڈر ڈر کر جاتی ہے، کہاں کہ ہاسٹل میں رہے گے۔ نہیں شاعری، پلیز ایسا نہ کرے، کوئی اور طریقہ ڈھونڈے پلیز۔ پری روتی اس کے سینے پر سر رکھ کر منتیں کرنے لگی۔ جب شہریار نے اسے اپنے فیصلے کا ذکر کیا تھا تب سے ہی وہ اسے التجائیں کر تھے، پر شہریار اس کی ایک بھی نہیں سن رہا تھا۔ وہ جیسے ڈٹ گیا تھا اپنے فیصلے پر۔ تم صرف مجھے اتنا بتاؤ، جب تم مجھ سے دور ہوئی تھی تو کتنا ڈر کم ہوا تھا تمہارا؟ اس کے آنسو صاف کرتے اس کی گہری آنکھوں میں دیکھنے لگا، جس پر پری ناسمجھی سے الجھ گئی۔ میں آپ سے ڈرتی تھی، پر میری بیٹی کسی سے نہیں ڈرتی، تو وہ کیسے الگ ہو کر ڈر کم کر پائے گی اپنا؟ تم بھی ویسی ہی ہو۔ شہریار کے منہ تلے دبے ہوئے انابی لب مسکرائے۔ پری جھنجھلائی۔ آپ جواب دیں گے؟ میری طرف دیکھو، وہ اس کے جھکے سر کو اوپر اٹھائے ہوئے بولا، تو پری نے اس کی آنکھوں میں دکھائی جہاں پر سنجیدگی چھائی ہوئی تھی۔ دیکھو جانا، پہلے میں نے غلطی کی کہ ظالموں کے ڈر سے اپنی بچی کی زندگی خراب کی۔ میں چاہے کتنا بھی مضبوط تھا، پر تمہارے اور اولاد کے معاملے میں ایک کمزور انسان بن جاتا تھا۔ مجھے ڈر تھا کہ اچانک کہیں سے ہی وہ میری گڑیا کو چھین نہ لے مجھ سے۔ اسی وجہ سے ہمیشہ دونوں کو سینے میں بیچے چلتا رہا۔ پریا جان تو مضبوط دل کی تھی، وہ سانس لے گئی تھی ماحول میں، وہ قدم جما گیا دنیا میں، پر میری معصوم گڑیا، وہ خوف زدہ ہوتی بالکل محتاج ہوگی سہارے کی۔ وہ خود کو غیر محفوظ سمجھتی ہے لوگوں کی نظروں میں۔ یہ سب میری غلطی کی وجہ سے ہوا۔ جب اس کا دماغ ماحول اور انسانوں کو سمجھ رہا تھا تب میرے حصار سے اس نے یہی اخذ کیا اور اس بات کو دماغ اور دل کے ہر کونے پر چھاپ دیا۔ نتیجتاً یہ نکلا کہ اب وہ خود کو ہر نظر اور ہر کسی کے آواز سے محفوظ کرنے ہمارے آغوش میں چھپنا چاہتی ہے، اور اب جب میں اسے ہم سے لا کر کے یہ ثابت کرواؤں گا کہ وہ محفوظ چل سکتی ہے، کوئی اسے کچھ نہیں کرے گا، کوئی نہیں ڈرائے گا، بغیر کسی سہارے کے وہ چل سکتی ہے، تب جا کر وہ زندگی گزار سکے گی، اپنے جینے کا مقصد سمجھ پائے گی۔ بات ختم کرتے اس نے گہرا سانس بھرا۔ آپ جو بھی کرنا چاہتے ہیں کریں، پر یہ یاد رکھیں کہ میری معصومہ کو کچھ ہوا یا مجھ سے چھینی گئی تو میں بھی مر جاؤں گی، نہیں جی پاؤں گی اپنی بیٹی کے بغیر۔ اس کے لفظوں میں ممتا کی شدت تھی۔ وہ روتی کرب سے کہتی شاعری کے سینے میں منہ چھپا گیا تھی، اللہ محفوظ رکھے میری بچی کو، میں گرم ہوا کو بھی اسے چھونے نہیں دوں گا۔ خبردار جو آئندہ ایسی باتیں کی، ایسا حال کروں گا سوچتے بھی کام جاؤ گے۔ مجھے سر کو اوپر کر کے غصے سے بولا تو پری نے آنکھیں بند کر لی۔ شاعری مسکرا دیا اور نم اس کے چہرے کو اپنی ہاتھ کی انگلیوں کے پوروں سے صاف کرنے لگا۔ مجھے میری دونوں بچیاں جان سے عزیز ہیں، وہ بڑبڑائی، اور مجھے بھی۔ وہ کہتا اس کے بھیگے چہرے کو دیکھ کر جھکنے لگا کہ ماما آ جاؤں، پیکنگ میں ہیلپ چاہیے؟ پریا نمودار ہوئی۔ پری گھبراتے مسکراتے ہوئے شہریار کو گھٹتی ہوئی رب کا شکر ادا کرنے لگی کہ اس کی بیٹی پہنچنے سے پہلے اپنی آواز کو بھیجتی تھی۔ جی بیٹا آ رہی ہوں۔ وہ بغیر شہریار کو دیکھتی ہوئی اٹھنے لگی کہ پیچھے سے شہریار نے اس کا دوپٹہ پکڑ لیا۔ وہ پریا کو دیکھتی بکھلا گئی شہری کی حرکت پر، اور اس کی حالت دیکھ کر دونوں ہی کہہ کے گونجے، ہائے مائی کیوٹ ماما۔ پریا چلتی اس کی سرخ گالوں کو چومتی بولی۔ وہ آج بھی دو جوان اولاد کے باوجود جنگ تھی، وجہ شہریار کی چاہت جس نے اسے کبھی تکلیف نہیں ہونے دی تھی، اور جن عورتوں کے پاس چاہنے والا برے وقت سے لڑنے والا شوہر اور خوبصورت خوشحال فیملی ہو، انہیں وقت کیا چھینے۔
हटो आगे से। मम्मा ठीक कहती हैं, तुम वाकई बहुत ही बिगड़ गई हो। मैं सोचती हूँ तुम्हारे बारे में भी। वो अपनी चिम मटाने के लिए गुस्से से शहरिया से दुपट्टा छीनती प्रिया को घूरते हुए बोलती वहां से खिसक गई। जरूर सोचेगा, प्रिया ने पीछे हंसते हुए कहा और मुस्कुराते हुए शहरिया को देखने लगी। थैंक्स पापा, इतनी ब्यूटीफुल और स्वीट चॉइस के लिए। वो मोहब्बत से गोया हुई, जिस पर शहरिया ने सर को हम देखकर कबूल किया और दोनों मुस्कुराते हुए बाहर आए। शहरिया के कदम मसूमा की तरफ थे, आयमा बेगम के कमरे की तरफ, और प्रिया मोबाइल को देखती शरारत से मुस्कुराती हुई डाइनिंग रूम में आई थी, जहां पर कोई नहीं था। सोफे पर गिरकर उसने शेरोज का नंबर मिलाया। उसे पता था उसकी 2 या 3 कॉल पर नहीं उठाएगा, बल्कि उसे मसलसल करनी पड़ेगी, तब जाकर गुस्से में फाइल रख कर कॉल पिक होगी। शहरोज, जो आज की केस की फाइल रीड करते लैपटॉप पर कुछ टाइप कर रहा था, मोबाइल के चीखने पर उसकी तरफ देखा और सामने ही प्रिया मैंडगी का नाम देखकर जल उठा और उसे इग्नोर करके वापस अपने काम की तरफ मुतवज्जो हो गया। उसके मुताबिक मैंडगी कभी बाज नहीं आई अपनी हरकतों से। आखिरकार 20वीं कॉल पर उसने गुस्से से फाइल बंद की और मोबाइल उठाकर ओके करता गुस्से से घुराया। क्यों चीख रही हो? जब इंसान देखे कोई कॉल पिक नहीं कर रहा तो समझ जाए कि बिजी है, पर यहाँ मैंडगी में दिमाग हो तो। उसके गुस्से पर प्रिया का क्या लगा। हा हा हा, शेरू कितने क्यूट लगते हो ना गुस्से में। उसके हमेशा कितना शेरू कहने पर लब बीचे। ज्यादा खीखी करने की जरूरत नहीं है, मैंडगी बात करो। कि उसका अभी जुमला मुकम्मल ना हुआ था जब वो बीच में बोली, हाय, बात करने के लिए तो कॉल किया, बस अब तुमने बोल दिया तो मैं यूं ही सारी जिंदगी बोलती रहूंगी और तुम सुनते रहना। वो चढ़ाने के लिए प्यार से बोली तो शहरोज ने दांत पीसे। अभी मेरे इतने बुरे दिन नहीं कि तुम्हारे लाउड स्पीकर जैसे मुंह से अपने कान के पर्दे फाड़ो। हा हा हा, सच शेरू, दिल खुश कर दिया। ऐसे जलते रहना मेरी मीठी शीरी आवाज से। तुम्हारे मुंह में नमक बड़ी सी झूठी बात के लिए। अब मैं तुम्हारी तरह फारक नहीं, काम की बात पड़ा। वो थोड़े मीठे लहजे में बोलता हुआ आखिरी लफ्जों को दांतों के बीच चुबाने लगा। मेरे पास भी फालतू लोगों के लिए टाइम नहीं है। ये बस मुझे पिक करने का टाइम बताना था कि मुझे इस्लामाबाद से लेकर कराची लाना है तुम्हें अपनी गाड़ी में। उसे शौक में डालती मजीद बोली, क्योंकि आजकल मेरा दिल बहुत ही घबरा रहा है। उन्होंने कहा है कोई जरूरत नहीं है जहाज से सफर करने के लिए। अल्लाह पनाह दे, कुछ भी हो जाता है, इसलिए अपने लाडले पोते ASP साहब को कहा है। परिया शेरोज को आगे ले जाकर सुबह ही वो इंतहा मीठी और मासूमियत पड़े हुए लहजे में गोया हुई कि शेरोज उसके चलाकी पर अश अश कर उठा। तुम्हारा दिमाग ठीक है? पता भी है कितना वक्त लगेगा? अभी वो आगे बोल रहा कि तभी परिया बेजारी से बोली, ब्राय मेहरबानी, कॉल काटने वाली है, क्योंकि दीपरिया शहरियात मलक की बात आपके मुबारक कान में पहुंच चुकी है। अगर मजीद बात करना चाहती हैं तो पहले अपने मुबारक हाथों को जहमत दे और 30 कॉल करें, उसके बाद सोचा जाएगा कि काका शेरू से बात की जाए या नहीं। शुक्रिया कहने के साथ ही मोबाइल ऑफ हो गया और शुरू हुए उसके कहके, क्योंकि अब उसे पता था आगे ये होगा। तनफन करता किचन में मिशाल के सर आया और गुस्से से मोबाइल सामने करता बोला, मम्मा आप देख रही हैं इस मैंडकी की चलाकी? पहले एयरपोर्ट से पिक करने आओ, वहां पर चलो आधा घंटा लगेगा तो ठीक है, पर नहीं, अब इस मैंडगी का दिल घबरा रहा है और उसे इस्लामाबाद से चाचू के घर से पिक करने जाओ। मतलब हद कर दी है इस चूहिया ने। वो गुस्से से चाय पिनाती हुई मिशाल से बोला और मिशाल ने पहले हैरत से उसके गुस्से से सुरख चेहरे को देखा और फिर अपनी मुस्कुराहट रोके। वो बेटा, मम्मा ने कहा है प्रिया बच्ची की कोई गलती नहीं है। मुझे कुछ देर पहले ही मम्मा ने आगाह किया है, उत्तर मैं कहने का कहा है। वह खामोश सुनता रहा था बेचारा। सब बड़ों में सिर्फ आयमा बेगम थी जिसका सब बच्चे बड़े हुक्म सर आंखों पर रखते थे, और फिर अभी ही कुछ ही देर में फिर यही आर्डर तहराब की तरफ से भी जारी हो गया था। और वो जानता था अगर वह कुछ सोचती थी तो उसकी पूरी प्लानिंग कर देते। कहाँ एक सरकारी मुलाजम और कहाँ ब्लैक बेल्ट प्रिया। वह मुर्दा कदमों से सीढ़ियां चढ़ता वापस अपने आस्थाने में आया। जाना पड़ेगा अब मैडकी को उठाने। वो नाहन कुतरती लाल में झूले पर बैठी गेट को देखी थी, जहां से लंच के कुछ देर बाद ही मुस्तफा गया था। अब वो नहीं आएगा। अगर उसे मुझे पका नहीं होता तो शायद अभी तक आ जाता। उसके चेहरे पर शैतानी मुस्कुराहट आई और खुद से बोलती हुई एक आखिरी नजर गेट पर डालती जंप के अंदाज में झूले से उतरी और अपनी माँ और नौशीन को नजरों में रखती हुई ऊपर सीढ़ियां चढ़ती हुई आई। उसके कदमों का रुख मुस्तफा के रूम की तरफ था। आगे रखी हुई काले बालों की चोटी जो कि हूर ने जबरदस्ती सर में तेल लगाकर बांधा था, हाथ में घुमाती हुई जहां वहां देती रूम के सामने आई और एक बार फिर से नजर सब पर डाली। कोई नहीं था, मतलब मैदान साहब। वो खुशी से जुमते हुए अंदर दाल हुए। अल्लाह जी आपका शुक्रिया कहती कमर पर कस के दुपट्टा बांधती हुई लग गई थी काम पर। घबराहट भी थी और डर भी। अगर नाम मिली तो
وہ تو صرف سوتی ہی رہ جائے گی کہانی کو، اور آخرکار اینڈ جو اس نے نہیں سنا تھا وہ کیسے پڑے گی۔ آنکھوں میں آنسو آنے لگے تھے۔ مطلب یہ نہیں سوچ رہی تھی کہ کسی کے کمرے میں چوری کی طرح تلاشی لے رہی ہے، اگر وہ آ گیا تو۔ نہیں جی، وہ حیا کیوں سوچے؟ حیا تو یہ سوچے گی نا کہ کہانی نہ پڑھنے سے تو میں ترستی رہ جاؤں گی۔ چھوڑنے والی میں بھی نہیں ہوں ہیرو، ڈائجسٹ تو لے کر ہی جاؤں گی آج، وہ بھی سب کے سب۔ چوٹی کو پیچھے جٹتی وہ وارڈروب کی طرف بڑھی اور روم کا ہر کونا دیکھ چکی تھی، صرف ڈریسنگ روم جو لاک تھا۔ یہ کہاں چھپ گئی؟ اگر نہ ملی تو؟ نہیں، ایسا اس صدی میں نہیں ہو سکتا حیا، تمہیں اگر نہ ملی تو تم اس کے کمرے کا حشر نشر کر دینا کہ ولن کی روح کام جائے۔ اس کے غصے سے سرخ چہرے کو دیکھتے ہوئے اس کے اندر بیٹھی شیطان حیا نے کان میں کہا، جس پر اس نے دانت پیسے، کرنا تو یہی پڑے گا، آئندہ وہ تو مجھ سے خوف کھائے۔ آیا بڑا ولن نہ ہو تو۔ مدر ماں کو چھوڑ، وہ تو ایسے ہی درس دیتی رہتی ہے، بڑا ہے، عزت کیا کرو اس کی۔ جب اسے اس معصوم کی خوشی کی پرواہ نہیں تو باڑ میں جائے اس کا حسین مگر بد صورت روم۔ وہ غصے سے سر جھٹکتی ہوئی ایک آخری کوشش کرنے لگی، پھر سے بیڈ کے نیچے بیڈ شیٹ، تکیے، کشن، ہر چیز جو اس نے پہلے ہی نیچے پھینکی ہوئی تھی ڈھونڈنے کے لیے ان کے اوپر لات مارتے، جہاں وہاں سارا کمرہ جنگلوں کے روم جیسا نقشہ کھینچ رہا تھا۔ تھک کار کر اس اپنے پسینے صاف کرتی، نیل کترتی، آنسو بہانے لگے۔ اللہ جی، یہ کون سی سزا ہے؟ ہائے میری ڈائجسٹ، اس میں چھپے ہیرو، اللہ دیکھے تجھے، ولن تو نے تو میری زندگی پھیکی کر دی۔ سرخ انگلیوں کی پوروں سے آنسو صاف کرتی جنگ کے میدان میں کھڑی اپنے دکھڑے رونے لگی۔ جس سپیڈ سے سٹوری چلتی اتنے وقت میں تو اس کی شادی اور بچے بھی ہو گئے ہوں گے، یہاں تک کہ وہ دونوں میاں مٹھو بوڑھے بھی ہو گئے ہوں گے۔ ہائے اماں، میں رہ گئی پیچھے، نہ پڑھ سکی انہیں۔ وہ دونوں ہاتھ منہ پر رکھتی روتی بھی بیڈ شیٹ پر بیٹھتی چلی گئی تھی نیچے، اور کالی گہری آنکھوں سے موٹے موٹے ٹسپے بہانے لگی، ایسے جیسے سچ میں کہانی کے کردار زندگی گزارنے کو بوڑھے ہو گئے ہوں۔ پر وہ تو اپنے دماغ سے کام لیتی تھی نا، آہر حیا تھی۔ میں نہیں چھوڑنے والی تمہیں ولن، اللہ دیکھے کس تہخانے میں چھپائی ہیں میری کتابیں۔ وہ انتہائی دکھ اور اذیت پر نظر ڈریسنگ روم کے دیوار نما دروازے پر ڈالتی، غصے سے پاس پڑا کشن اٹھا کر اسے مارا، جس پر آنچ بھی نہیں آئی تھی اس پر بیتے ظلم کی۔ اٹھ حیا، شروع ہو جا، تم ایسے ہار نہیں سکتی، اس کے اندر سے آواز آئی، اور وہ کسی اپنے انصاف کے لیے قدم اٹھاتی ہرن کی طرح اٹھی۔ سفید سرخ ہاتھ کی پوچھ سے اپنے آنسو صاف کرتی فیس سے ایسی لگ رہی تھی جیسے کوئی اپنے حق کے لیے قدم اٹھاتی ظلمات کے قید میں مظلوم ہرن۔ ہائے بیچاری کے دکھ، نہیں ایسا نہیں ہو سکتا، اب میرے ساتھ ایسا نہیں کر سکتے، فل اداکار سے کہتی ہوئی بیڈ سائڈ ٹیبل سے ہر چیز نیچے گرائی، ان کے گرنے کی آواز زوردار آواز پر اللہ اللہ کرتی نیچے پیچھے ہوئی اور دروازے کو دیکھا، کوئی نہیں سن سکتا تھا تجھے روپا، تمہیں بدلہ لینا ہی ہوگا روپا، تمہیں گجر سے بدلہ لینا ہی ہوگا۔ اس کے سرخ لب پھڑپھڑاتے اور ہاتھ تیزی سے کام کرتے کمرے کی ہر چیز کو کلین پر بکھیرتے گئے۔ نہیں کر سکتے تھے تم میرے ساتھ۔ وہ دور دور کر ہر چیز نیچے گراتی، پر احتیاط سے کہیں ٹوٹ ہی نہ جائے۔ اس کا مطلب صرف صفائی اور ہر چیز کو اپنی جگہ پر موجود رکھنے والا مصطفیٰ کا پارا ہائی کرنا تھا۔ پرانی ہرمن کی طرح دکھ سے ماتھے پر بازو رکھتی، صدمے سے کہتی ہوئی ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے آئی، اور اس پر رکھے ہوئے اس کے پرفیومز، بالوں کے جیل، ہیئر برش، واچز، ٹائز، پنس، ہر چیز کو نیچے کلین پر رکھتی، جہاں وہ دھکیلنے لگی۔ اچانک وہ رکی، ہائے یہ تو بوڑھا ہی حشر ہو گیا بیچارے کے کمرے کا، پر کیا یہ کیا کس نے؟ انتہائی بری حالت روم کی دیکھتی ہوئی حیرت سے بولی، اور غصے ہی سوال کرنے لگے، مجھے کیا پتا، میں تو اب بھی آئی ہوں۔ مجھے معصوم پر کوئی الزام نہ دے۔ خود کو ہی جرتی ہوئی باتھ روم کی طرف آئی، جب میرا یہ حال ہے تو صفائی کے کیڑے میرے ہیرو کو دے کر ہی ڈپریشن کے دورے پڑیں گے۔ ہا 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 ہا، خود کی بات انجوائے کرتی ایک ہاتھ سے دوسرے ہاتھ پر تالی مارتی، پھر باتھ روم کا بیڑا غرق کرنے لگی۔ اس کے شیمپو شیو کے سامان نیچے پھینکتی ابھی اسٹول پر ہی تھی کہ کان میں بڑی باری آواز اور بڑے قدموں کی چاپ آئی اندر، ہاتھ ہوا میں اور چہرہ ساکت۔ روپا تو گئی، روپا تو ابھی باغی پہ نہیں، گجر کیسے آ گیا؟ صرف لب ہلے۔ کال کی میٹنگ میں تم پاپا کے ساتھ جا رہی ہو؟ ہاں، پروجیکٹ جیتنے کی خوشی میں کسی اچھے سے ہوٹل۔ اپنے مینیجر سے بات کرتے ہوئے مصروف انداز میں روم کا دروازہ کھول کر جیسے اندر قدم رکھا، اسے لگا کسی اور ہی دنیا میں آ گیا ہے، مطلب کسی بچے کے روم میں، اور جو لفظ ادا کر رہا تھا صدمے کے ساتھ لفظ بھی کھینچتا چلا گیا۔ بعد میں بات کرتا ہوں۔ غصے سے موبائل بند کیا اور اسے جیب میں رکھا۔ یہ کس کا روم ہے؟ وہ شوق کی حالت میں الجھا اور احتیاطاً بکھری ہوئی چیزوں کے بیچ قدم رکھتا ہوا اندر آیا۔ نہیں، یہ میرا تو نہیں ہو سکتا۔ روم کے براؤن فرنیچر اور سفید رنگ سے تو اس سے لگ رہا تھا اس کا بھی صدمہ نہیں گیا تھا جب اسے باتھ روم میں کسی کی موجودگی کا احساس ہوا۔ لمحے کی تاخیر کے بغیر اس کا دماغ چلا اور لب بیچے
बाथरूम के आधे खुले दरवाजे को देखा जहाँ पर हया अपना सांस रोके खड़े थे। उसने सारे कमरे हर पर नजर डाली, कहाँ रखे ऑफिस बैग और कोट। दांत पीसे उसने रूम का मुड़ का दरवाजा लॉक किया और हूर और नौशीन शायद किचन में थी, तभी उस अदाकारा ने यह सब किया। और सफियान हसन के कमरे में वो चलता ड्रेसिंग टेबल पाया जो कि हाली हर चीज से पाक। उसने एक नजर बाथरूम पर डाली और बैग कोट टाई निकाल कर वहां पर रखी, फिर वाच। उसके बाद अपनी आस्तीन ने कोने तक फोल्ड की और शूज से पैरों को आजाद किया और चलता हुआ पैर पर बैठा जहाँ पर बेडशीट और उसके तकिए कलीन को चूम रहे थे। सोफे का भी वही हाल था। हया स्टूल पर खड़ी उसके दार की मुंतजिर थी, पर दरवाजा बंद हुआ और कदमों की चाप की आवाज के अलावा कोई चीहो पुकार न है। ये कैसा खामोश तूफान है। ना बिजली गिरी, ना ही दार गूंजी। वह परेशानी से सोचती स्टूल से नीचे उतरी और अपने बचाव का सोचने लगे। मैं क्यों डर रही हूँ? मैं तो यहाँ सिर्फ नाले पानी चेक करने आई थी। कमरा तो पहले ही इस हालत में था। इकलाते माथे से पसीना पहुंचा जिसे सफेद कलाई में पहनी चूड़ी की आवाज पता ही और साथ ही इस अफवाह पर मुस्तफा के लब हिले। वह बाथरूम से डरते हुए अपने नेल कुदरती सा झुकाए बाहर निकली और दूसरे हाथ में वहां से उठाया गया स्क्रू ड्राइवर जो उसे दिखाने के लिए था कि वह सिर्फ पानी चेक करने और नल को ठीक करने आई है। ब्लैक पटियाला शलवार, सफेद कुर्ती, ब्लैक दुपट्टा आगे से डालकर कमर पर बांधा, हाफ स्लीव से नुमाया होते उसके सफेद नाजू बाजू, कलाइयों में ब्लैक कांच की चूड़ियां, कमर पर लहराती हुई काली नागन चोटी, गड़े आंखें। बेखुदी में उसका सर से पैर तक जायजा लिया तो मुस्तफा का दिल धड़का। वो लग ही इतनी प्यारी रही थी कि आंख भटकने पर उकसा रहे थे। रुको, वो कुछ तेज आवाज में बोला, पर हया अनसुना करती आस्था से कदम बिखरी हुई चीजों से बच जाती। बेड पर रिलैक्स से बैठे मुस्तफा की नजरों की तपश खुद पर महसूस करती तेज आवाज पर लब बीचे जल्दी से दरवाजे की तरफ भागी। वहां पहुंच कर ही उसके सांसें जो भी बहाल करने ही वाली थी थमे। दरवाजा लॉक जो था। उफ रूपा, यह गुजर तो कुछ ज्यादा ही तेज है। कहीं उसे शक तो नहीं है मैंने किया है ये सब? नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। दरअसल दिल के साथ दरवाजे को खोलने लगी, पर वो खुले तब ना। अल्लाह जी रहम। वो काली आंखों में आंसू लिए पटपटाने लगी। कहाँ है मदर माँ? बेटी को शदीद जरूरत है। अब्बा साहब पूछ सकता है ये किसने किया है? वो आंखें नीचे बड़बड़ाए थे जब पीछे से कान के करीब आवाज आई, कसम से मैंने नहीं किया। मैं तो सिर्फ आपके बाथरूम में पानी नहीं आ रहा था तो वो ठीक नहीं आए थे। चाहें तो फिर से कसम ले ले। उसके मैंने नहीं किया पर मुस्तफा मुस्कुराया। मैंने सिर्फ तुमसे पूछा था, ये तो नहीं कहा था कि तुमने किया है। उसने कंधे से पकड़कर उसका रूह अपनी तरफ करते हुए आईब्रो उचकाकर खुशमकीन नजरों से घूरते हुए कहा, हाँ तो मैं पहले ही बता रही हूँ ना कि बाप में मुझ पर इल्जाम ना लगा दें। वो अपनी काली गहरी आंखें उसकी ग्रे आंखों में डालती पटपटा कर बोली और उसके करीब होने पर उसकी शर्ट के बटन को देखने लगे। दोनों में सिर्फ एक कदम का फासला था जब वो आहिस्ता से गोया हुआ। तुम मेरे हाथों में पली हो, एक एक पल अपने सीने से लगाए तुम्हें बड़ा किया है। तुम्हारी हर बात, हर खूबी, हर राज, फितरत सबसे वाकिफ हूँ। मैं तुम्हें इतना जानता हूँ कि अभी तुम सोचती नहीं है उससे पहले ही मैं जान जाता हूँ। मी अलमा, फिर तुम कैसे मुझसे झूठ बोल सकती हो? जो तुम्हारी नस नस में बसा हुआ है। वो एक कदम का भी फासला मटाए दरवाजे पर एक हाथ टकाए उसके कान में बोलने लगा और हया की सारी अदाकारी अरण छू होती बौखलाती, उससे ही निकलती परफ्यूम की महक अपने नाक के नथुन में उतरती महसूस करती। आंखें फाड़ने के अंदाज में खोले, नाहन कुदरती, कुछ समझती सुर होती और कुछ ना समझती सुनती रही। उसमें इतनी हिम्मत नहीं थी कि उसे दूर करे। चलो अब अच्छी बच्ची की तरह पूरा कमरा समेटो, पहले बाथरूम से शुरू करो ताकि मैं फ्रेश हो सकूं। उसे दूर करता उसका सुरख चेहरा थपथपा कर बोला और हया की रूह फना हुई। जब मैंने किया नहीं तो क्यों करूं? मैं तो सिर्फ नल ठीक करने आई थी, वरना आप सुबह ब्रश कैसे करते? क्या तुमने नहीं किया? वो तो थोड़े से पकड़कर चेहरा ऊपर करता उसकी आंखों में संजीदा से देता हुआ पूछने लगा और उसकी ग्रे सर्द आंखों में देखकर हया को लगा वो अभी रो देगी। पहले शर्मिंदगी कम थी, जो और शर्मिंदा करना चाहता है। वो उसको देती हुई फुड़ फुड़ को रोने लगी। उसे पता था कुछ भी हो वो उसकी आंखों में आंसू नहीं दे सकता था और ऐसा ही हुआ। अब बखलाने की बारी मुस्तफा के थे। क्या हुआ मियालमा? वो उसके चेहरे को अपने मजबूत हाथों के प्याले में लेकर बोला, मैं बहुत थक गई हूँ और अब सोना चाहती हूँ। उसके हाथों पर एक्टिंग की हद पार करती हुई अपने हाथ रखती हुई मजीद बोले, मुझसे ये सब नहीं होगा, अब किसी और से कह दे। साथ ही उसके गले से लग गई थी। उसकी अचानक ऐसे करने पर मुस्तफा सिर्फ उसे अपने सीने से लगे हुए देखता रहा। दिल ने अपनी ले बदली थी और शोर करती झूमने लगी धड़कनें। अच्छा ठीक है, तुम रो मत, मैं किसी मुलाजम से कहता। मुझकी आंसू साफ करता मोहब्बत से गोया हुआ और जिस पर
وہ دل میں شہنشاہ کہکا لگاتی، منہ پر ہچکی لیتی اسباب میں سر ہلانے لگے۔ اب میں جاؤں؟ وہ دور ہوتی ہوئی بولی، پر مصطفیٰ تو ابھی اس کی دھڑکنیں خود میں محسوس کرتا ہوا اس کے لمس میں کھویا آنکھوں میں چاہت لیے بے خود سا گمبھیر آواز میں بولا، ابھی نہیں ہیں؟ کیوں؟ میرا کام تو ہو گیا؟ بے ساتھا اس کے منہ سے نکلا، جس پر جلد سے ہاتھ رکھا۔ وہ اس کی حالت محبت کو اب بھی نہیں سمجھ پائی تھی۔ اس کی بات پر وہ مسکراہٹ روکنے لگا۔ اچھا جاؤ تم، ویسے مجھے تو اب نیند آنے سے رہی۔ وہ جو لفظ نہیں بول سکتا تھا، پر دل کے ہاتھوں مجبور ہو کر اسپینش لینگویج میں بولنے لگا، جو حیا کے سر سے اوپر جہاز کی طرح سے گزر رہے تھے۔ وہ گمبھیر آواز میں بولا تو اس کی سب حصے اسے جھنجھوڑنے لگے، اور اسے جھنجھوڑ کو چھوڑ کر پہلے اپنا کام کرنے لگے۔ جا کر اتنا تھک گئی ہو تو ریلیکس ہو کر آرام کرو، کچھ ہی دیر میں ڈنر کے لیے آ جانا۔ وہ پہلے ہلکا سا طنز کرتا ہوا پھر اسے ہدایت دینے لگا تھا۔ وہ معصومیت کے ریکارڈ توڑتی حامد سائز لانے لگی، جب اچانک مصطفیٰ قریب ہوا۔ حیا گھبرائی، سمجھ نہ سکی اور پیچھے ہونے لگی، اور مصطفیٰ اس کے بکھلائے چہرے کو پیار بھری نظر سے دیکھتا ہوا مسکراہٹ روک کر پیچھے سے دروازہ ان لاک کیا۔ آج ایسا کیا ہے تو جانے دے رہا ہوں، اگلی بار ہوش اڑا سکتا ہوں تمہارے، اگر اس ٹائم اکیلی کمرے میں آئی تو۔ وہ اس کی اٹھتی گرتی پلکوں کو دیتا میں نے ہیزے سے گویا ہوا جو حیا کے سر سے اوپر گزرا۔ وہ سمجھ نہیں تھی کہ اسے جملے کو وہ اپنے جذباتوں پر قابو رکھ کر دور ہوا تو حیا لمحے کی بھی تاخیر کے بغیر جلدی سے بھاگی وہاں سے، اور اپنے کمرے میں آ کر ہی بیڈ پر گری۔ بھر آیا مجھے سمجھنے والا، گجر روپا کو سمجھنا اتنا آسان ہے، وہ کہکا لگاتے ہوئے ہنسی کہ اچانک اس کے بولنے کا انداز اور باری لہجہ جیسے پھر سے کانوں میں گونجا۔ وہ ہڑبڑا کر بیٹھی۔ یہ ہیرو کو لگتا ہے سچ میں روم کو دیکھتے ڈپریشن کے دورے پڑے تھے، تبھی آواز ایسی تھی۔ اس کے مطابق یہی ہوا تھا۔ ہائے اماں، میری ڈائجسٹ ولن نکل گیا۔ اچانک اسے یاد آیا تو منہ کے بل لیٹے صدائیں لگانے لگے، جب اچانک اس کے دوسری زبان کے لفظ کان میں گونجے، کہیں وہ مجھے دوسری زبان میں ڈائجسٹ رکھنے کی جگہ تو نہیں بتا رہا تھا؟ ہاں ایسا ہی ہے، اب کون بتائے گا پھر سے، وہ تو سب بھول گئی میں۔ دفع کرو، کل پرسوں جا کر کسی دوسری سے چھین آؤں گے، کیوں اتنا ٹائم ویسٹ کر رہی ہوں؟ وہ سر جٹتی واپس لیٹ گئے۔ کیسی ہو بیٹا؟ وہاں سب ٹھیک تو ہے نا؟ جب سے نیوز پر آپ کے اور اس آدمی کے جھگڑے کا سنا، ہم دونوں کو ایک پل بھی چین نہیں۔ میرے بچے سب ٹھیک تو ہے نا؟ نسرین بیگم کے الفاظ ممتا کے مٹھاس سے چور تھے۔ انابی لبوں پر پر اسرار سے مسکراہٹ، ایک ہاتھ میں سگریٹ پکڑے، دوسرے سے موبائل کان سے لگائے، کمرے کے بیچوں بیچ بلیک قیمتی صوفے پر بیٹھا، سر اس کی پوچھ سے ٹکائے۔ سامنے دیوار پر لگی بڑی سی LCD کے منظر سے نکلتی ہوئی کرنیں پورے کمرے کو اندھیرے میں لپٹے صرف سے اسے ہی روشن کر رہی تھی، اور وہ اس منظر میں موجود وجود پر اپنی سمندر سے بھی گہری نیلی آنکھیں ٹکائے ہر کسی سے لاپرواہ تھا۔ اس کے لب مسکرائے، گہری مسکراہٹ، سگریٹ سے لیا گیا ہوا گہرا کش اس کے سامنے وجود کی طرف اس کا دھواں کسی بادل کی شکل میں بھیجا جو اسے ٹکرا کر سیراب ہوتا یہاں وہاں بکھر کر جھوم اٹھا۔ مجھے کچھ نہیں ہو سکتا، اس کے لہجے میں پر اسرار غرور بول رہا تھا، اور نسیم بیگم نے گہرا سانس بھرا۔ سلاڈ اب یہاں آ جاؤ، ہمیں بہت یاد آتی ہے آپ کی، اور یہاں بھی سب بہت یاد کرتے ہیں تمہیں۔ وہ جانتے تھے کیوں نہیں آتا پاکستان۔ فیاض صاحب اس کی شرمندہ ہوتے کبھی بات بھی نہیں کرتے تھے۔ اس کی اپنی غلطی جو اپنے بیٹے کو ایسے ماحول میں پرورش دی جس کی سزا کوئی دوسرا وجود بھگت رہا تھا، اپنے وجود سے خود گن کرتا تڑپ رہا تھا، رحم رشتوں کے احساس سے دورا، ایک بالکل نفسیاتی مریض۔ اس کے باپ پر سلاڈ کا سخت کہکا لگا، جس پر وہ دونوں مزید شرمندہ ہو گئے۔ کیا سب کی نظروں سے خود کو چیر پھاڑنے آؤں وہاں؟ وہ دھارا جس پر نسیم بیگم کے ہاتھ کانپے، منہ سے بے ساتا اللہ نکلا۔ نہیں بیٹا، آپ جو سوچتے نا ویسا کوئی نہیں سوچتا، سب بہت ہی فرق کرتے ہیں یہاں پر۔ اور اس کی ابھی بات مکمل نہیں ہوئی تھی جب اس نے اس کے کانوں میں ساکت کرنے والے لفظ ڈالے۔ کیا دے سکتا ہے شہریار ملک اپنی بیٹی معصومہ شہریار ایک ناجائز گن تو؟ بتائیں۔ اس کے لفظوں میں کار تھی، درد تھا، خود پر تمسرا تھا۔ دوسری طرف نسرین بیگم اور فیاض صاحب کے کان سائیں سائیں کرنے لگے تھے۔ ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ بہت ہی اذیت بھرے جملے تھے۔ سچ ہی تو تھا، کون دے سکتا تھا اسے اپنی بیٹی؟ آنسو بڑی آنکھوں میں روانی سے بہنے لگے۔ بتائیں، چپ کیوں ہیں؟ کب آؤں میں؟ ہا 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 ہا۔ اس کے زہریلے کہکے کتنے خوفناک تھے۔ وہ اس کا پوتا تھا، ایک عجیب، ایک طرف سب پر ثابت کرتا تھا کہ وہ کمیل کا بیٹا ہے، اور دوسری طرف وہ خود کو دور، بہت ہی دور سمجھتا تھا۔ جواب دے مجھے، دو گے سب مجھے معصومہ؟ اسکرین پر نظر جمائے وہ کچھ مدھم سا بولا، نہیں دیں گے سلاڈ، کوئی نہیں دے گا، وہ بہت ہی معصوم اور چھوٹی ہے، اور بڑی بات وہ شہریار کی بیٹی ہے، وہ اپنی
اس کی ابھی بات مکمل نہیں ہوئی تھی جب اس نے کال کاٹ دی۔ مجھے پتا ہے کوئی نہیں دے سکتا، پر مجھے کوئی چاہیے بھی نہیں، مجھے صرف لٹل گرل چاہیے۔ بڑی سی اسکرین پر موجود مسکراتے وجود پر اپنی انگلیاں پھیرتا بے خود سا بولا۔ اچانک اس کی آنکھوں نے رنگ بدلا اور سرخ ہوئی وحشت سے منظر اس کی ساری سوچوں پر پانی پھیر گیا تھا۔ وہاں سے دور ہوتا دیکھنے لگا جہاں کسی کے چہرے پر مسکراہٹ تھی اور اس کے چہرے پر وحشت، خطرناک گھاتک، اسٹوپڈ گرل۔ وہ دارتا ہوا شیشے کی میز کو اٹھا کر پوری قوت سے LCD پر مارا جسے اس کے ہاتھ زخمی ہوتے ساتھ ہی دونوں بکھر گئے تھے ٹکڑوں میں۔ وہ پلٹا اور مار دوں گا تمہیں جاہل عورت، گھرایا بپرے شیر کی طرح، صوفے کو لات ماری جس سے وہ الٹ گڑا۔ پورا کمرہ تہس نہس کرتا آہر میں شراب کے نشے میں درد لڑکھڑاتا طرف میں بے سکونی میں بیڈ پر گرا۔ مس یو لٹل گرل، آئی ایم alone، پلیز کم ٹو می، آئی ول ہائڈ یو۔ سرگوشیاں اس کے منہ سے نکلتی بکھر کر کونے کونے میں چھپنے لگے۔ پاپا، میں نے ابھی کھانا کھایا ہے، مجھے ڈنر نہیں کرنا۔ مسمہ پریا سے اپنا ہاتھ چھڑواتی شالیہ کے ساتھ بیٹھی منہ پھیلائے ہوئے بولی تھی۔ ڈنر سرو کرتی ہوئی جینی مسکرا دی۔ وہ اسے ہی بیٹھی فرسٹ ایئر کی بکس دیکھ رہی تھی جب پریا دھرم سے روم میں آئی اور اسے اٹھا کر ڈائننگ ٹیبل پر لائی۔ وہ چیختی رہی، چھوڑو ری اپی، مجھے نہیں کھانا۔ پر پریا اس کی ایک بھی سنے بغیر گود میں اٹھاتی وہاں لائی اور اپنے ساتھ ہی چیبا بٹھایا۔ مسمہ جھٹکے سے وہاں سے اٹھی اور منہ پھیر کر شالیہ کے پاس بیٹھی۔ کیوں بچہ کھایا ہی کتنا ہے؟ 2 نوالے ہی تو لیے تھے، تھوڑا کھا لو نہیں تو رات کو بھوک لگے گی۔ آئمہ بیگم پیار سے بولی۔ پری بھی ہاں میں سا ہلاتی بولتی، جی میرا بچہ تھوڑا کھا لو۔ پپا، اس نے اپنا نچلا سرخ ہونٹ پھیلائے نمکین پانیوں سے سبز آنکھوں سے شالیہ کو پکارا جس پر سب سمجھ کر مسکرائے۔ بھائی کیوں تنگ کر رہے ہیں میری پرنسس کو؟ اگر وہ نہیں کھا رہی کسی کے کہنے پر تو چھوڑو، میری بچی صرف اپنے پاپا کے ہاتھ سے کھائے گی۔ رائٹ پرنسس؟ یس۔ وہ ہاں میں سائن لانے لگی۔ میں تو سوچتی رہ جاتی ہوں لوگوں کے نام کیسے ان سے میچ ہو جاتے ہیں۔ پریا نوالا منہ میں ڈالتی پرسوچ سی بولی۔ اشارہ مسمہ کی طرف تھا، کیونکہ آپ ہیں ہی بیوقوف آپی، دماغ جو نہیں آپ کے پاس۔ اس کے باپا جہاں سب کے کہہ کے لگے تھے وہیں پر پریا نے مسمہ کا گھوڑا۔ تم اپنی آپی کو بیوقوف بول رہی ہو؟ ناٹ فیئر جانو، اس نے مصنوعی حفقے سے کہا اور مسمہ کو لگا اس نے کچھ غلط کہہ دیا، اس لیے ہڑبڑا کر نفی کرنے لگی۔ شالیہ نے مسمہ کو دیکھ کر پریا کو آنکھیں نکالی جس پر وہ شرمندہ ہو گئی۔ سوری، وہ مسمے سے سرگوشی میں بولتی ہوئی کان پکڑنے والے تھے جب شالیہ نے اس کے ہاتھ پکڑ لیے۔ شونو، آپ ہی مذاق کر رہی ہیں، ایسا نہیں کرتے۔ پری اس کے آنسو پہنچتی ہوئی پیار سے گویا ہوئی۔ سچ؟ وہ تھوڑی سی آنکھیں اوپر کیے پریا سے بولی، یس مائی جانو، میں مذاق کر رہی تھی۔ آپ سے ناراض ہو سکتی ہے بھلا پریا؟ پریا مسکرائے اس کے سنہری بالوں کو بکھرنے لگے۔ مسمہ کے سامنے کھڑی جینی مسکرا رہی تھی اور دونوں بہنوں کی محبت پر جینی ایک امریکن 22 سال کی خوبصورت لڑکی تھی جو پری کو زخمی حالت میں ملی تھی مری میں۔ اس کے پاس کپڑے نہیں تھے اور جو پہنے تھے وہاں کی سردی کے حساب سے کچھ بھی نہیں تھے۔ وہ نیلی جمے خون میں رنگی برف میں پڑی تھی جسے دیکھ کر مسمہ نے چیخنا چلانا شروع کیا تھا اور ہمیشہ کی رحم دل پری شالیہ کو منتیں کر کے اس اپنے ساتھ ہی گھر لے آئے تھے۔ اسے ہوش آنے پر شالیہ نے اسے اس کے بابت پوچھا تو اسے اپنی ساری حقیقت بتانے لگی اور وہ حقیقت بہت ہی دردناک تھی۔ اس کا کوئی نہیں تھا اور وہ اپنے دوستوں کے ساتھ مری گھومنے آئی تھی اور یہاں کے راستوں سے ناواقف سی گھومتی ہوئی احوان کے ہاتھ لا گئی تھی۔ کچھ دن سے سب سے چھپ چھپا کر اس کے زخموں کا علاج کرتی رہی تھی پری۔ جب وہ ٹھیک ہوئی تو وہ واپس جانے لگی جب پری نے اسے جانے نہ دیا اور اپنے ساتھ ہی اسلام آباد لے آئے۔ شہریار نے پری کو منع کرنا چاہتا پر اس نے ایک بھی نہ سنی اور آج اسے شہریار پیلس میں رہتے ہوئے آدھا سال ہو گیا تھا۔ کافی ٹائم شہریار کی کڑی نظر اس کے ارد گرد رہی پر کچھ ایسی مشکوک ایکٹیویٹیز نظر آئیں اور اس کی بتائی گئی اپنے اپارٹمنٹ اور ڈریگز میں وہی تھا جو اس نے بتایا تھا، وہاں سے بھی کچھ معلوم نہ ہوا اور اس کے دوستوں کے ساتھ مری آنا اور وہ بھی ایک سائے تھا تو شہریار خاموش ہو گیا۔ پریا سے اس کی کافی اچھی دوستی اور انڈرسٹینڈنگ تھی پر مسمہ کوئی بات نہیں کرتی تھی۔ پہلے تو مسمہ اس سے بہت ہی ڈرتی تھی پر آہستہ آہستہ بات تو نہیں کرتی تھی پر قریب آنے پر یہاں پہ روم میں سہ لیتی تھی، ورنہ جیسی اس کی حالت دیکھی تھی اسے تو کئی دن وہ تیز بہار میں تپتی روتی رہے۔ جینی نے کافی کوشش کی تھی اسے بات کرنے کی پر وہی اس کا سہما چہرہ اپنی ہی جان نکالنے کے برابر محسوس کرتے تھے۔ خوشگوار ماحول میں کھانا کھانے کے بعد مسمہ چپکی بیٹھی تھی کرسی سے۔ وہ اپنے گلابی ناخنوں سے ٹیبل کی سطح پر لکیریں ڈالتی سبز جیل کٹوروں سے شدید ضبط کے باوجود نمکین پانی ابلنے لگا۔ آئمہ بیگم پری کی مدد سے اٹھی اور مسمہ سوچ رہی تھی کہ آئمہ بیگم کے ساتھ سوئے گی
اسے जाता देखकर फूट फूट कर रोती जब चेयर पीछे खिसका कर परिया ने उसे बाजू में उठाया, उसे अचानक उठाने पर चीख पड़ी और चेहरा हाथों में छुपा लिया। शहरयार दोनों बहन की मोहब्बत देखकर मुस्कुरा रहा था और प्रिया को उसे उठाते हुए ले जाता देखा खुद भी अपने रूम की तरफ रवाना हो गया। तो जीनी जो अभी तक वहीं पर खड़ी थी दूसरी मुलाजमों के साथ ही बर्तन समेटने लगी। मुझे नीचे उतारने नहीं आना आपके रूम में। मासूमा प्रिया के बाजू में खुद को देखती हुई चिल्लाने और रोने लगे थे। वो सहत जान थी उससे। सॉरी माय डार्लिंग, पर आपकी रिया अपी आज आपके साथ ही सोएगी, चाहे आप चीहो चलाओ। प्रिया उसके हाथ पैर मारने पर बा मुश्किल से उसे उठाए रूम में आई थी। नहीं सोना तो नहीं सोना, क्यों तंग कर रही है? सुबह तो छोड़कर चली गई थी ना, फिर कौन सोएगा मेरे साथ अब? जब प्यार नहीं करती तो मेरे रूम में ही ना आया ना। वो रोती भी उसके साथ लगी किसी बच्चे कितना शिकवा कर थी। जानू, अगर ऐसा करेगी तो आपकी आपी भी रो देगी, प्लीज डोंट क्राई। वो उसकी हालत पर उदासी से मुस्कुराती उसका चेहरा साफ करने लगी। मैं और हया रोज अपनी डार्लिंग को वीडियो कॉल करेंगी और आपको मेरी न्यू यूनि भी दिखवाऊंगे। फिर हम दोनों मिलकर पापा को तंग करेंगे और वो हमें काफी दिन मरी घुमाने के लिए लेकर जाएंगे और हमारी अदाकारा हया को भी साथ लेकर चलेंगे। नहीं, मरी नहीं, उसने अपना चेहरा साफ करके कहा। तो कहाँ? परिया उसके इनकार पर हैरान होती उसका नाइट ड्रेस निकालती पूछने लगी। वो आपके पास, आपकी जुनी में। उसकी फरमाइश पर उसकी सुनहरी आंखें नम हो गई। ड्रेस बाथरूम में रखती उसके पास आई और उसे खुद से लगाए हुए माथे पर अपने लब रखे। देखो जानो, पहले यहाँ से फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर कंप्लीट करो, फिर आई प्रॉमिस पापा को कहकर वहाँ पर एडमिशन डलवा लूंगी। यहाँ पर सेकेंडरी एजुकेशन डिपार्टमेंट है बट वहाँ नहीं, स्वीट हार्ट, इसलिए यहाँ से FSC कंप्लीट करो फिर वहाँ आना। और अगर कोई तंग करे तो चीखना चिल्लाना नहीं और ना ही भागना। तंग करे तो बगैर डरे रख कर दो देना, फिर देखना कैसे भागता है तुमसे। उसकी बात रख कर दो देना पर मासूमा खौफ और हैरत से आंखें फाड़ उसको देख रही थी। मैं ऐसा नहीं करूंगी, वो मारेंगे मुझे। वापस रोने जैसी हो गए थे। तभी प्रिया गहरा सांस भरकर उसका चेहरा अपने हाथों के प्याले में लिया। अच्छा ठीक है, कुछ ना करना, सिर्फ हिम्मत से काम लेना और कुछ भी हो जाए पापा और अपनी बहन को इंशाल्लाह हमेशा साथ पाओगी। सो डोंट वरी। इनोसेंट ब्यूटी। मासूमा खामोशी से सर झुकाए सुनती खुद पर जब्त करती बाथरूम में चली गई थी और तब तक प्रिया भी ड्रेसिंग रूम में चेंज करने आई और फिर दोनों साथ ही बेड पर आकर सो गए। वो उसकी भीगी आंखों को देते भी दर्द छुपाती कुछ न बोली। उसे पता था अगर कुछ भी बोली तो वो जो मजबूरन हिम्मत जोड़ रही थी हार जाएगी। काफी देर बाद प्रिया तो सो गई पर मासूमा कमर में आंसू बहाते थे और अपनी माँ की खुशबू कमरे में महसूस करती आंखें साफ करती बंद कर ली। परी दोनों के माथे पर लब रखकर लाइट ऑफ करती अफसुदगी और दुख से मासूमा के भीगे चेहरे को देखती हुई दरवाजा बंद करके बाहर चले गए।